अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। जनाब था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। जी जनाब, आज हम लेकर आ गए आपके मोस्ट फेवरेट से ज़बान नावल जाने सितमगर की लास्ट एपिसोड, लास्ट पार्ट, जिसका आपको यकीनन शिद्दत से इंतज़ार था। तो फिर जल्दी से चलते हैं लास्ट एपिसोड के लास्ट पार्ट की तरफ, जिसको आपके लिए तहरीर किया फरवा खालिद ने, कि आज इस कहानी का आखिर अंजाम क्या होने वाला है। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। हमदान सर, वो सामने कमरा है मेहरू मैम का। अब मेरी ज़िंदगी की डोर आपके हाथ में है। जुनैद हमदान को ब्लैक हाउस तक ले आया था। अंदर से उसका दिल सूखे पत्ते की तरह काँप रहा था। वो नहीं जानता था कि हमदान को यहाँ लाकर उसने ठीक किया है या नहीं, मगर उसे हमदान की आंखों में आज सच्चाई नजर आई थी और महरूसा के लिए मोहब्बत भी दिखी थी। इसलिए आज पहली बार उसने इतना बड़ा रिस्क लिया था। हमदान खुद को इस वक्त दुनिया का सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत इंसान तस्वुर कर रहा था, जिसको इतनी बड़ी गलती करने के बाद भी अजाला करने के लिए दूसरा मौका दे दिया गया था। महरूसा के पास शावीज़ और हाजिम ने फुल टाइम के लिए नर्सेस का इंतज़ाम कर रखा था ताकि वो किसी किस्म की तकलीफ़ का सामना ना कर सके। महरूसा की विल पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। वो जल्दी जल्दी रिकवर कर रही थी अपने ज़ख्मों को, लेकिन उसके दिलो दिमाग पर छाई पज़मुर्दगी हर गुज़रते दिन के साथ उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा कर रही थी। वो जब भी आंखें बंद करती थी, उस संग दिल एसपी का तस्वुर उसके दिलो दिमाग पर छा जाता था। वो अपने उस जाने सितमगर को भूल जाना चाहती थी, मगर इस मामले में वो बिल्कुल बेबस हो चुकी थी। इस वक्त भी अपने दिमाग को थोड़ा सा रिलैक्स करने के लिए उसने बुक पढ़ने का इरादा किया था, लेकिन इस शय में भी वो पूरी तरह से नाकाम रही थी। जिसके बाद खुद से ही जच होती वो बुक अपने चेहरे पर रखती, फूट फूट कर रोती थी। आई हेट यू एसपी हमदान सिद्दीकी, आई रियली हेट यू। कभी माफ़ नहीं करूँगी आपको। महरूसा रोते हुए बाआवाज़ बुलंद शिकवा कुना लहजे में बोली थी, इस बात से अनजान कि जिससे वो मुखातिब थी उस तक ये अल्फाज बासानी पहुँच चुके थे। बट आई लव यू माई ब्यूटीफुल गैंगस्टर। हमदान का भारी लहजा रूम की खामोश फिज़ा में गूंजता महरूसा के कानों से जा टकराया था। उसने अपने चेहरे से बुक हटाते झटके से आवाज़ की सिमत देखा था। अपनी शानदार पर्सनालिटी के साथ सामने खड़े एसपी हमदान को देखकर महरूसा को रूम की हर शय अपनी निगाहों के सामने घूमती महसूस हुई थी। महरूसा ने एकदम अपनी जगह से उठना चाहा था, जब दर्द के मारे उसके होठों से किराह निकली थी और वो वापस तकिए पर जा गिरी थी। तकलीफ़ के साथ साथ सामने खड़े दुश्मन जान को देखकर उसकी आंखों से आंसू बह निकले थे। हमदान तेज़ी से उसकी जानिब बढ़ा था। वहीं रुक जाए एसपी साहब, मेरे करीब आने की कोशिश मत कीजिएगा, वरना खुद को ये मारकर अपनी जान ले लूँगी। हमदान को सामने देखकर महरूसा को अपनी एक एक अज़ियत याद आ गई थी। वो अज़ियत और गिरियाजारी से सूजी लाल आँखों से उसे देखती, साइड टेबल पर फ्रूट के साथ रखी छुरी उठाकर अपने पेट की जानिब ले जाती उसे खुद से दूर रहने की धमकी दे गई थी। उसकी आंखों से फूटते शरारे देखकर हमदान अपने कदम वहीं रोक गया था। वो जानता था गुस्से में आकर ये जज्बाती लड़की कोई संगीन कदम उठा सकती थी। तुम्हें लगता है तुम ये सब करके मुझे अपने करीब आने से रोक लोगी? तुम मेरी इज्जत से वाकिफ़ हो और मेरी शिद्दत पसंदी से भी। हमदान उसकी आंखों से बहते आंसू बेचैनी से देखता सख्ती से मुट्ठियाँ भेज गया था। हाँ, मैं अब कभी आपको खुद के करीब नहीं आने दूंगी। उस दिन आपकी अपने लिए नफ़रत देखकर मेरे दिल में मौजूद आपकी मोहब्बत भी ख़त्म हो चुकी है। अब मैं आपसे कोई रिश्ता नहीं रखना चाहती। ठीक होते ही सबसे पहला काम आपसे तलाक लेने वाला ही करूँगी। महरूसा आज पहली बार हमदान के सामने यूँ बोल रही थी, जो देखकर हमदान अंदाज़ा लगा पा रहा था कि प्यारी सी लड़की कितनी असियत में थी। हमदान इस वक्त
उसे अपने सामने देखकर इतना खुश था कि कुछ लम्हों के लिए ये फरामोश कर गया था कि इस लड़की को उसने अब तक कितनी अजियत दी थी। लेकिन महरूसा की आंखों से कतार दर कतार बहते आंसू देखकर उसे अपना हर सितम याद आने लग गया था। प्लानिंग बहुत अच्छी की है तुमने, मगर अफसोस के पाया तकमील तक नहीं पहुंच पाएगी। हमदान धीरे धीरे उसकी जानिब बढ़ने लगा था। महरूसा उसे सामने देखकर इस वक्त इतनी अजीब कैफियत का शिकार थी कि उसकी ये पेशकदमी नहीं देख पाई थी। आप प्लीज़ चले जाएं यहाँ से, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। हमदान इस वक्त फुल सियाह पैंट शर्ट में मलबूस, सर पर सियाह स्कार्फ बांधे, बिल्कुल उनके गैंग के हुलिये में खड़ा, महरूसा का दिल आज भी पूरी शिद्दत से धड़काया जा रहा था। वो नहीं चाहती थी कि हमदान उससे दूर जाए। ओके, तुम खुद को मज़ीद तकलीफ़ मत दो, मैं जा रहा हूँ। अगर मेरे सामने आने से तुम्हें अजियत होती है तो मैं अब कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊँगा। हमदान उसे आंसू में भीगता देखकर वापस जाने के लिए पलटा था, जबकि महरूसा जो गुस्से में उसे दूर जाने का कह रही थी, मगर दिल से वो उससे दूर नहीं होना चाहती थी। उसे एक बार फिर संगदिली की इंतहा करके यूं वापस जाते देखकर वो अपने आंसुओं के रेले पर काबू नहीं रख पाई थी और चेहरा दोनों हाथों में छुपाए फूट फूट कर रोती थी। उसे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई थी, जिसके साथ ही उसे अपना दिल बंद होता महसूस हुआ था। आप ना पहले कभी मुझे समझ पाए, ना कभी समझ पाएंगे। महरूसा ने चेहरे से हाथ हटाते रोती आंखों के साथ खाली कमरे को देखा था। कुछ देर पहले जिस जगह पर हमदान खड़ा था, वो जगह अब वीरान पड़ी थी, बिल्कुल उसके दिल की तरह। पहले मुझे भी यही लगता था, मगर अब लगता है कि मुझसे बेहतर तुम्हें कोई नहीं समझ सकता। अपने कान के करीब से सुनाई देती सरगोशी और गर्म सांसों के लम्स पर महरूसा ने फ़ौरन से गर्दन मोड़कर उस जानिब देखा था। हमदान कहीं नहीं गया था। वो बेड पर उसके इंतहाई करीब बैठा, उसकी झील सी सियाह आंखों से गिरते आंसू को तके गया था। आप? महरूसा ने उसे अपने करीब बैठे देखकर दूर खिसकना चाहा था। जब हमदान उसका हाथ अपनी गिरफ्त में लेता, उसे ऐसा करने से रोक गया था। पहली बार ऐसी रोती बसोरती गैंगस्टर देखी है, जो बात बाद में करती है, आंसू पहले गिरते हैं। वैसे ये रूप लगता है सिर्फ मेरे लिए ही मख्तस है, बाकी लोगों को तो अपनी दहशत से काफ़ी खौफज़दा कर रखा है तुमने। हमदान उसके हाथ की पुष्ट पर लब रखता महरूसा की धड़कनें मुंतशिर कर गया था। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि आप मुझसे इतनी नफ़रत करते हैं कि बिना मुझसे किसी बात की वजाहत मांगे, पूरा सच सुने, मुझे सज़ा सुना देंगे। महरूसा उससे बात ही नहीं करना चाहती थी, मगर इस दुश्मन जान को सामने देखकर शिकवे के साथ साथ उसके होठों से सिसकी निकली थी। और मुझे भी नहीं लगा था कि तुम मुझसे इतनी मोहब्बत करती होगी कि अपने लोगों को, अपने साथी ब्लैक स्टार्स को छोड़कर मुझसे ख़तरा होने के बावजूद मेरे पास रहने को तरजीह दोगी। मेरे इतने बुरे रवैये के बाद इतनी मोहब्बत कैसे कर लेती हो तुम मुझसे? कभी गुस्सा नहीं आया मुझ पर? कभी नफ़रत महसूस नहीं हुई? हमदान उसके ज़ख्मों का ख्याल करते, निहायत ही नरमी से उसके गिर्द बाहों का हसार कायम करते उसे अपने करीब कर गया था। महरूसा में इतनी हिम्मत नहीं थी इस वक्त कि उसका हसार तोड़ सकती। अब नहीं करती आपसे मोहब्बत। मेरे दुश्मन से ज़्यादा कुछ नहीं है आप मेरे। प्लीज़ दूर रहें मुझसे। आप मेरी बेबसी का फ़ायदा नहीं उठा सकते। महरूसा उसकी जानिब देखने से गुरेज़ा थी, जैसे इस सितमगर की जानिब देखकर अपने कमज़ोर पड़ जाने का खौफ हो। अच्छा, तुम्हारी ये धड़कनें तो कुछ और ही कह रही हैं। हमदान उसका चेहरा अपनी जानिब मोड़ते दिल फरेब लहजे में बोला था। तुम मुझसे मोहब्बत की दावेदार तो हो, मगर मुझे समझ नहीं पाई कि मैं कैसा इंसान हूँ। मुझे हैरत हो रही है कि तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं तुम्हें मारने का प्लान बना सकता हूँ। क्या ज़रा सा यकीन भी नहीं कर पाई तुम मुझ पर? हमदान की बात पर महरूसा ने करंट खाते उसकी जानिब देखा था। क्या मतलब? महरूसा को अपनी समातों पर यकीन नहीं रहा था। जब से होश में आई थी, उसने अपने रब से सिर्फ एक ही दुआ मांगी थी, मगर उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसका परवरदिगार उसकी दुआ को यूं कबूलियत बख्श देगा।
اس کا مطلب اس کا دل اس شخص کے حق میں ٹھیک گواہی دے رہا تھا اسے۔ ہمدان نے اسے ایسے ہی ساتھ لگائے اس دن کا سارا احوال کہہ سنایا تھا کہ اس پر گولی چلانے والا وہ نہیں بلکہ مریم تھی۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ مہروزہ کو لگا تھا اس کے دل سے نہ جانے کتنا بڑا بوجھ ہٹ گیا ہو۔ اسے ہمدان کے منہ سے نکلی ہر بات پر پورا یقین تھا۔ وہ اس کے کہے الفاظ پر فوراً ایمان لے آئی تھی، جبکہ اس کی اتنی بے لوث محبت دیکھ کر ہمدان کا دل شرمندگی کی مزید اتاہ گہرائیوں میں پہنچ گیا تھا۔ تم میری زندگی کی ہر حقیقت سے واقف ہو۔ میں نے اپنے سگے بھائی سے دھوکہ کھایا تھا، جس کے بعد لوگوں پر اعتبار کرنا میرے لیے ہمیشہ سے بہت مشکل رہا تھا، اور جس طرح تم جھوٹ کی بنا پر میری زندگی میں شامل ہوئی، اس بات نے میرا رہا سہا یقین بھی ختم کر دیا تھا۔ میں جانتا ہوں میرا رویہ ہمیشہ سے تمہارے لیے بہت حد تک آمیز رہا، جس کے لیے میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا۔ آج تک زندگی کے کسی موڑ پر نہ میں کبھی ہارا تھا نہ مجھے ہرانے والا کوئی ملا، مگر تم نے پہلی ملاقات میں ہی اپنی ذہانت کا استعمال کرتے مجھے بہت بری طرح شکست دی تھی، جسے میں برداشت نہیں کر پایا۔ میں تم سے بدلہ لینا چاہتا تھا، تمہیں اور تمہارے گینگ کو ختم کر دینا چاہتا تھا، جو کام آسان نہیں تھا، لیکن تم جس طرح اچانک میرے گھر میں داخل ہوئیں اور آہستہ آہستہ میرے گھر کے ساتھ ساتھ میرے دل پر بھی قابض ہونے لگی۔ میرے پاس کئی مواقع آئے جس میں میں تمہیں آرام سے ختم کر سکتا تھا، مگر نہ جانے ہر بار میرا دل بیچ میں آ کر مجھے ایسا کرنے سے کیوں روک دیتا تھا۔ پہلے تو میں خود پر بہت غصہ ہونے لگا اس بات پر، مگر پھر جیسے ہی مجھے تمہارے لیے اپنی فیلنگز کا احساس ہوا، کتنے ہی دن میں اس بات پر یقین نہیں کر پایا، اور پھر آہستہ آہستہ تم سے دور ہوتا چلا گیا۔ لیکن مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا یہ دوری مجھے اس قدر تڑپائے گی۔ پہلے خود دور رہا اور پھر میری قسمت نے مجھے تم سے دور کر دیا۔ تمہاری اپنے لیے دیوانگی دیکھ کر میں خود کو تم سے محبت کرنے سے روک نہیں پایا، اور اب میری دیوانگی تم برداشت نہیں کر پاؤ گی۔ میں ان گزرے دنوں میں تمہارے لیے کتنا تڑپا ہوں میں بتا نہیں سکتا۔ یہ خیال ہی میری سانسیں چھین لیتا تھا کہ تم اب میری زندگی میں نہیں رہی، لیکن میرا دل اس بات پر یقین نہیں کر پایا، اور آج تمہیں اپنے سامنے دیکھ کر مجھے اپنے یقین کی جیت ہوتی محسوس ہو رہی ہے۔ مریم کو میں نے اس وقت سہارا دیا جب وہ بالکل بے سہارا اور کمزور تھی، اس کے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، مگر تمہیں نقصان پہنچا کر اس نے جو گناہ کیا ہے اس کا بہت جلد دردناک انجام بھگتے گی وہ میرے ہاتھوں۔ ہمدان اپنی بات مکمل کرتا اس کی پیشانی پر عقیدت بھرے انداز میں اپنے لب رکھ گیا تھا۔ مہروزہ کی آنکھوں سے ایک بار پھر آنسو بہہ نکلے تھے، مگر یہ آنسو تکلیف کے نہیں تشکر کے تھے۔ اس کے رب نے اس کی تمام اذیتوں کا مداوع کرنے کا فیصلہ کر دیا تھا۔ کیا آپ اب بھی بلیک اسٹارز کو برا اور اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ مہروزہ کا دل یہ سوال پوچھتے بہت زور سے دھڑکا تھا۔ ایک انجانا سا خوف محسوس ہوا تھا کہ اگر ہمدان اب بھی اس کے ساتھیوں سے نفرت کرتا ہوا تو۔ میں تم لوگوں کو اپنا دشمن کبھی بھی نہیں سمجھتا تھا۔ میری جنگ ہمیشہ سے اقبال کیانی کے خلاف تھی۔ مجھے یہی لگتا رہا کہ تم میرے قریب صرف اس لیے آ رہی ہو کیونکہ تم میرے پاس موجود اقبال کیانی کے خلاف ثبوتوں کو ختم کر کے اسے بچانا چاہتی ہوں۔ اگر ایسا ہوتا تو میں تمہیں وہاں کبھی ان ثبوتوں تک رسائی حاصل نہ کرنے دیتا۔ اب ہمارا دشمن ایک ہی ہے تو ہم بھی ایک ہو کر کام کر سکتے ہیں۔ ہمدان اس کے خوشی سے کھلتے چہرے کو دیکھ کر مسکرا دیا تھا۔ اس کے لیے اب اس پیاری سی لڑکی کی خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے دیے ہر درد کا مداوع کرنے کا عزم رکھتا تھا۔ ہمدان مہروزہ کی دلکش مسکراہٹ دیکھ کر مسکرا اٹھا تھا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مہروزہ نے اس کے سینے پر دباؤ ڈالتے گھبرائی سی آواز میں کہا تھا، کیونکہ ہمدان کی بولتی جان لیوا قربت پر مہروزہ کو اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ اسی کا ہی تو خیال کیا ہوا ہے ابھی تک۔ ہمدان کی بیچارگی دیکھ کر مہروزہ اپنی بے ساختہ عمر آنے والی کھلکھلاہٹ نہیں روک پائی تھی، مگر ہمدان کے والہانہ محبت بھرے خطرناک تیور دیکھ کر وہ فوراً ہونٹ دانتوں تلے دبا گئی تھی، جبکہ اس کی یہ معصوم حرکت دیکھ کر ہمدان اپنا قہقہ نہیں روک پایا تھا۔ یہ ہے شاہویز سکندر، بلیک اسٹارز کا بانی،
शहबाज अफंदी की कज़न हुमैरा का बेटा है ये, जिसके बाप सिकंदर शाह की जायदाद छीन कर उसके पूरे ख़ानदान को ज़िंदा जला दिया था शहबाज अफंदी और उसके भाइयों ने। लेकिन ये किस्मत से बच गया था और उस दिन के बाद से ये अपने ख़ानदान का बदला लेने के इरादे से शहबाज अफंदी और उसके पूरे ख़ानदान के पीछे ऐसा पड़ा कि उन्हें तबाह करके ही दम लिया। इसके नीचे लाखों की तादाद में लोग काम कर रहे हैं। इसके मुल्क भर में कई खुफिया ठिकाने हैं, मगर इसकी रिहाइश का ब्लैक हाउस है। वहीं इसके लोगों की ट्रेनिंग दी जाती है। प्रॉपर फौज तैयार की हुई है ब्लैक स्टार्स ने। लेकिन एक सबसे अहम और चौंका देने वाली बात, किंग का नाम आज तक कभी किसी ऐसे जराइम में नहीं आया जो गरीब या मजलूम लोगों के ख़िलाफ़ हो, बल्कि ब्लैक स्टार्स की तवज्जुह से कई घर आबाद हैं। उनके राशन पानी की सारी जिम्मेदारी ब्लैक स्टार्स निभा रहा है। बहुत से इलाके तो ऐसे हैं जहां मुसीबत आ जाने पर पुलिस वालों की बजाय ब्लैक स्टार्स की मदद ली जाती है। वो पुलिस से पहले मिनटों में लोगों के मसले हल कर देते हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता लोगों के दिलों से इन ब्लैक स्टार्स का खौफ भी ख़त्म होता जा रहा है। वो अब इन्हें अपना खैर ख्वाह समझने लगे हैं, जो बात हम सब के लिए बहुत ख़तरे की बात है, क्योंकि आवाम ही उनकी सपोर्ट में होगी तो उनकी कही हर बात बासानी मानेगी भी सही। शहबाज अफंदी की भतीजी परीसा अफंदी बीवी है इस ब्लैक स्टार की। ये वही लड़की है जिसे फैसल बख्शी हासिल करना चाहता है। इकबाल कियानी के सामने अपना लैपटॉप खोले, वो सामने चलते प्रोजेक्टर पर आती तस्वीरों के साथ उसे सारी तफसील बता रहा था। वो कोई और नहीं, कासिम का छोटा भाई बाबर था। वही कासिम जिसे शाहवेज ने उसकी गद्दारी की वजह से मार दिया था, और वो अब अपने भाई का बदला ब्लैक स्टार्स के सामने रखना चाहता था। इसलिए उसने कासिम की दी सारी मालूमात इकबाल कियानी के आगे खोल कर रख दी थी, जबकि अंदर से उसका दिल सूखे पत्ते की तरह काँप रहा था, क्योंकि ब्लैक स्टार से दुश्मनी मोल लेने वाले कभी बच नहीं पाए थे। इकबाल कियानी जैसे जैसे ब्लैक स्टार्स के बारे में सुन रहा था, वैसे ही उसका चेहरा जर्द पड़ता जा रहा था, जबकि मुट्ठियाँ सख्ती से भींच ली थीं। यह है मीर हाजिम सालार, ब्लैक स्टार नंबर 2। शाहवेज सिकंदर का जिगरी दोस्त है, जिसकी दहशत की कहानियाँ भी बहुत सुनने को मिली हैं। ये अपने दुश्मनों को मेंटली तौर पर इतना कमज़ोर कर देता है कि वो खुद चलकर इसके कदमों में आन गिरता है। और इसके बाद आती है तीसरी ब्लैक स्टार महरूज़ा कंवल, जो इन दोनों की तरह भरपूर ताकतवर और जहानत से मालामाल है। इसका शिकार कभी से बच नहीं पाया। जिस काम में घुसी है उसे पूरा करके रहती है। इसे चैलेंज लेना बहुत पसंद है। ये तीनों कौन हैं, आज तक इस बात का सुराग कोई नहीं लगा पाया, क्योंकि इनके लोगों ने कभी इनके साथ गद्दारी नहीं की। ये अपने लोगों पर जान देते हैं, लेकिन शायद मेरे भाई की किस्मत ही ख़राब थी, या शायद उसकी मौत ही ऐसी लिखी थी। अपने भाई का जिक्र करते बाबर के चेहरे पर तकलीफ़ के आसार नुमाया हुए थे। इकबाल कियानी अब इसी शय को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहता था। सर, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। उसी लम्हे इकबाल कियानी का ख़ास आदमी भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ था। एक एसपी हिबा एक ब्लैक स्टार को गिरफ्तार कर चुकी है। उसे अभी कुछ देर पहले सेंट्रल जेल में मुंतकिल किया गया है। अब आगे उसको लेकर हमारे लिए क्या हुक्म है? वो सब ही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। आहिस्ता आहिस्ता हर शय उनकी फेवर में आने लगी थी। मरवा दो उसे। शाहवेज सिकंदर का एक बाजू टूट चुका है, अब इसके भी मर जाने से वो बिल्कुल तन्हा रह जाएगा। फिर मैं उससे बदला लूँगा हर उस अमल का जो इतने साल मेरे ख़िलाफ़ साजिशें करके उसने मुझे जलील किया है। हर बार मेरा नुकसान हुआ उसकी वजह से। अगर वो तीनों ना होते तो आज मैं इक़्तिदार के कई साल गुजार चुका होता। इन लोगों का अब खात्मा होना ही है। इकबाल कियानी के चेहरे से खबासा टपक रही थी। वो कितना घटिया लीडर था, ये बात बहुत से लोग पहले से जानते थे। उसके हाथ इक़्तिदार आते ही उसने सब कुछ तबाह कर देना था। जो हुक्म सर। उसे सिर्फ खाने के ज़रिए ही जहर दिया जा सकता है। बहुत जल्द आपको ये खुशखबरी भी मिल जाएगी। वो लोग सर खम करते वहाँ से निकल गए थे। उनको मारना इतना आसान नहीं है सर, जितना आप समझ रहे हैं। बाबर उन लोगों की खुशी देखकर तंजिया मुस्कराया था। मैं रुका हुआ था कि मेरे पास उनकी शनाख्त नहीं थी। अब मैं उन्हें कुत्ते की मौत मारूंगा कि दोबारा कोई यूं हमसे टकराने से पहले 1000 बार सोचेगा। इकबाल कियानी सिगार सुलगाता उसे अपनी अंगूठियों भरी उंगलियों में दबा गया था।
اس کے پاس ابھی اس کے 2 بہت اہم مہرے موجود تھے جسے اب اسے استعمال کرنا تھا، اور ان مہروں کا نام تھا ایس پی حمدان صدیقی اور ایس پی ہبہ امتصاد، جن کے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ وہ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیلنے والا تھا۔ حازم کی گرفتاری کی خبر ہر طرف پھیل چکی تھی۔ شاویز اور محروسہ جانتے تھے کہ حازم نے یہ قدم اپنے لوگوں کی جان بچانے کے لیے اٹھایا تھا، مگر وہ اس بات سے بھی واقف تھے کہ قاسم کی غداری کے بعد اقبال کیانی مزید مضبوط ہو چکا تھا۔ اب اقبال کیانی اور اس کی ٹیم سے صرف حازم سالار کو ہی نہیں، ہبہ کو بھی خطرہ تھا۔ انہیں بس اب کسی بھی طرح حازم کو وہاں سے نکالنا تھا۔ محروسہ کے زخم ابھی ٹھیک سے بھرے نہیں تھے، مگر وہ اٹھ کر چلنے پھرنے کے قابل ہو چکی تھی۔ اس وقت ان سب پر خطرہ منڈلا رہا تھا۔ محروسہ ایسے وقت میں اپنے بلیک اسٹارز اور اپنے لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ ان کے گینگ کا سب سے بڑا مشن اب اختتام کی منازل طے کر رہا تھا، جس کے بعد یا تو اقبال کیانی اور اس کی پوری پارٹی مٹنے والی تھی، یا پھر بلیک اسٹارز کا نام و نشان ہمیشہ کے لیے ختم ہونے والا تھا۔ محروسہ جانتی تھی کہ حمدان اب ان کے ساتھ تھا۔ حمدان کی جنگ بھی ہمیشہ سے اقبال کیانی کے خلاف رہی تھی، کیونکہ اس کے بھائی کی بربادی کا ذمہ دار اقبال کیانی ہی تھا، اور مریم نے بھی اقبال کیانی کے کہنے پر ہی اس کی بیوی کی جان لینے کی کوشش کی تھی۔ اقبال کیانی اور اس کی پارٹی کو ختم کرنا مشکل ترین کام تھا، مگر وہ سب ایک ہو کر ایک مضبوط چٹان بن کر یہ مشکل بھی پار کرنے کا حوصلہ رکھتے تھے۔ ایس پی ہبہ، یہ کیا بے وقوفی کی ہے آپ نے؟ آپ جانتی بھی ہیں کہ آپ نے اپنے ہی ہاتھوں اپنے شوہر کو کتنی بڑی مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ پلیز وہ غلطی مت کریں جو میں ایک بار کر چکا ہوں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک کو میری طرح دوسرا موقع ملے۔ میں ابھی تک اپنے گلڈ سے نہیں نکل پا رہا۔ میں نے یہ وردی پہنتے حلف اٹھایا تھا کہ ہمیشہ ایمانداری اور نیک نیتی سے اپنے ملک کی خدمت کروں گا، جس میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ ہمیں اپنے کرپٹڈ افسران کی جانب سے دیے جانے والے ہر اچھے اور برے آرڈر کو اندھا دھند فالو کرنا ہے۔ کمشنر سر اس وقت جس بھی مجبوری کے تحت ہی صحیح، مگر ان لوگوں کے زیر سایہ آ چکے ہیں، لیکن ہم اب یہ نہیں کر سکتے، چاہے اس کے لیے ہم سے ہماری وردیاں ہی کیوں نہ چھینی جائیں۔ ہمیں آج اپنے محکمے کے خلاف جا کر اپنے ملک کی عوام کی خاطر کھڑا ہونا ہوگا۔ میں بھی آج تک بلیک اسٹارز کو غلط سمجھتا آیا ہوں، مگر اب مجھے سمجھ آئی ہے کہ وہ بھی ہماری طرح ہی ہماری عوام کے لیے کام کرتے آئے ہیں۔ انہیں ظالم ہونے کا خطاب تو دیا گیا، مگر وہ تو مظلوم لوگوں کے خیر خواہ نکلے۔ وہ بنا وردی کے آج تک وہ کام کرتے آئے ہیں جو ہمارا فرض تھا، مگر ہماری وردی نے ہی ہمارے آگے حد بندیاں قائم کر کے ہمیں پوری طرح سے اپنے لوگوں کے لیے کام نہیں کرنے دیا۔ حمدان ہبہ کے آفس آتے اس پر پھٹ پڑا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا ہبہ کتنی بڑی غلطی کر چکی ہے حازم کو جیل میں ڈال کر، جس کا انجام بہت برا ہونے والا تھا۔ حمدان کی باتیں سنتے ہبہ کو محسوس ہوا تھا جیسے کسی نے اس کا دل پیروں تلے مسل دیا ہو۔ حمدان اگر واقعی حازم کو کچھ ہو جاتا تو کیا وہ خود کو معاف کر پاتی؟ حازم قصوروار ہے، اس نے میرے بابا کو قتل کیا ہے، انہیں آگ میں زندہ جلایا ہے۔ آپ بلیک اسٹارز کی سائیڈ لے رہے ہیں کیونکہ آپ کی محروسہ نے کچھ غلط نہیں کیا، اس کے ہاتھ بالکل صاف ستھرے ہیں، مگر میرے شوہر نے میرے باپ کو بہت بے دردی سے مارا ہے، پھر میں کیسے اس کا ساتھ دوں؟ نہ جانے وہ اس کے علاوہ بھی کتنے بے گناہ لوگوں کی جان لے چکا ہوگا۔ ہبہ بہت اذیت سے بولتی حمدان کے سامنے اپنی زندگی کا کڑوا سچ رکھ گئی تھی۔ محبت کرتی ہو تم حازم سے؟ حمدان کے سوال پر ہبہ نے فوراً نگاہیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ اگر محبت کرتی ہو تو اعتبار بھی ہونا چاہیے تھا نا؟ ہم پولیس والے دن رات مجرموں کو پکڑتے، ان پر تشدد کرتے، اپنے احساس اور جذبات بھی کھو دیتے ہیں، بالکل بے حس اور سنگ دل بن جاتے ہیں۔ ہمیں ہر انسان مشکوک ہی لگنے لگتا ہے، چاہے وہ ہمیں کتنا ہی عزیز کیوں نہ ہو اور ہماری زندگی میں سب سے اونچے مقام پر ہی کیوں نہ ہو۔ کیا آپ نے ایک بار بھی یہ سوچا کہ اگر حازم غلط ہوتا تو وہ اپنے منہ سے اپنے جرم کا اقرار کیوں کرتا؟ وہ تو آپ کو اپنے قریب لانا چاہتا تھا نا؟ پھر آخر وہ سچ آپ کے سامنے کیوں لایا جس کے بارے میں آپ کو ذرا سا علم بھی نہیں تھا؟ آپ تو یہی سمجھی بیٹھی تھی نا کہ آپ کے بابا کی موت ایک حادثے کے تحت ہی ہوئی ہے۔
حازم کے بتانے کے بعد ہی آپ کے سامنے سچائی آئی۔ وہ غلط ہوتا تو کبھی بھی یہ سچ آپ کے سامنے نہیں لاتا۔ آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ اس کی نیت بری نہیں تھی۔ جس انسان کو وہ اپنے سگے باپ کی طرح مانتا تھا، آخر اسے اتنی بے دردی سے مارنے کی نوبت کیوں آئی؟ میں اس کی اصل وجہ جانتا ہوں، مگر آپ کو نہیں بتاؤں گا۔ مگر بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ حازم سالار کی 2 بڑی بہنیں بھی تھیں جو آپ کے گھر سے ہی اچانک غائب ہو گئی تھیں۔ کیا کبھی آپ نے ان کے حوالے سے کوئی انویسٹیگیشن کی ہے؟ وہ کہاں گئیں؟ اور کیا حازم سالار جیسے پاورفل بندے نے انہیں ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی ہوگی؟ کیا پتہ اس کی بہنوں کی گمشدگی کا تعلق آپ کے بابا کی موت کے ساتھ نکلتا ہو؟ ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں اس سے زیادہ آپ کی مدد نہیں کر سکتا، لیکن آپ حازم سالار کے ساتھ جو کر رہی ہیں وہ آپ کی آگے کی پوری زندگی کے لیے پچھتاوا بن سکتا ہے۔ ہمدان اپنی بات مکمل کرتا وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ ہبا نہ جانے کتنے ہی لمحے اپنی جگہ سن سی کھڑی رہی تھی۔ اس کے دل میں درد سا اٹھا تھا۔ کیا وہ واقعی حازم کے ساتھ غلط کر چکی تھی؟ میم، ایک بہت بری خبر ہے۔ اسی وقت ایک پولیس اہلکار بھاگتا ہوا اندر آیا تھا۔ بلیک اسٹار کو کھانے میں کسی نے زہر دے دیا ہے۔ اسے فوری طور پر ہاسپٹل جانے کی کوشش کی گئی، مگر وہ زہر کی مقدار اتنی زیادہ تھی کہ وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ یہ الفاظ نہیں تھے، پگھلا ہوا سیسا تھا جو ہبا کے کانوں میں انڈیلا گیا تھا۔ حازم کی موت کی خبر ہر نیوز چینل سوشل میڈیا میں گردش کرنے لگی تھی، جس سے بہت سے لوگ خوش تھے جبکہ بہت سارے غم میں ڈوب چکے تھے۔ ان سب کو ابھی تک یہی کہا گیا تھا کہ مہروزہ کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے سب لوگ مزید ٹینشن میں آ چکے تھے۔ اپنے اوپر بیٹھے ضمیر فروش اقتدار کے بھوکے لیڈرز سے نجات انہیں صرف بلیک اسٹارز کی صورت میں ہی نظر آ رہی تھی، مگر بلیک اسٹارز کو ایک ایک کر کے ختم ہوتا دیکھ کر لوگوں کی امیدیں بھی ٹوٹنے لگی تھیں۔ واہ کیانی صاحب، کیا کھیل کھیل رہے ہیں آپ، مان گئے ہیں ہم آپ کو۔ سیٹھ فاروق نے یہ خبر دیکھتے خوشی سے جھومتے اقبال کیانی کو کال ملائی تھی۔ وہ بھی اقبال کیانی کی جماعت کے لیڈرز میں سے ایک تھا، جو اچانک اپنے حق میں ہوتے حالات دیکھ کر اب کافی حد تک سکون میں آ چکا تھا۔ میں نے کہا تھا تم سے، یہ بلیک اسٹارز مجھے بھی باقی سب کی طرح آسان مشن سمجھ رہے تھے، مگر بیچارے بہت غلط جگہ ٹکرائے ہیں۔ اب تو اس شاوِ سکندر کو میری طاقت کا اندازہ ہو ہی گیا ہوگا اور بہت جلد دم دبا کر بھاگنے کی کوشش کرے گا، مگر بھول ہے یہ اس کی کہ میں اسے بچ کر جانے دوں گا۔ ابھی تو اسے پریزہ افندی کو بھی چھیننا ہے۔ اقبال کیانی کے ہر انداز سے اس کی خوشی ٹپک رہی تھی جب اچانک دوسری جانب سے سیٹھ فاروق کی کال کٹ گئی تھی۔ اقبال کیانی کو عجیب تو لگا تھا، مگر اپنی خوشی میں مست وہ اس عام سی بات پر زیادہ دھیان نہیں دے پایا تھا۔ ہبا بہت بری حالت میں جیل میں پہنچی تھی، جہاں سنگی سیمنٹ کے سرد بینچ پر حازم کی لاش رکھی گئی تھی۔ اس کے اوپر سفید رنگ کی چادر دی گئی تھی۔ آس پاس بہت سے لوگ موجود تھے۔ ہبا کو آتے دیکھ کر جیلر نے ان سب کو وہاں سے ہٹا دیا تھا۔ سر، ایس پی ہبا ڈیڈ باڈی کے پاس پہنچ چکی ہے، ایک جانب کھڑے شخص نے نہایت ہی دبی آواز میں دوسری جانب کال پر موجود اقبال کیانی کو اطلاع دی تھی، جو گہرے صدمے میں ہونے کی وجہ سے ہبا نہیں سن پائی تھی، مگر وہ کسی اور کی زیرک سماعتوں تک ضرور پہنچ چکی تھی۔ ہبا کی آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہیں نکلا تھا، وہ گہرے شوق کے زیر اثر تھی۔ اس وقت وہ حازم کے قریب آتی اس کے چہرے سے چادر ہٹا گئی تھی، جب سامنے آنکھیں موندے پڑے حازم کو دیکھ کر اس کے ہونٹوں سے سسکی برآمد ہوئی تھی۔ تم نے جان بوجھ کر کیا نا یہ سب؟ تم جانتے تھے نا کہ یہ لوگ تمہیں مروا دیں گے؟ ہبا اس کے قریب جھکی نہایت کمزور آواز میں بولی تھی، جو وہاں کچھ فاصلے پر کھڑا اقبال کیانی کا کارندہ بھی نہیں سمجھ پایا تھا۔ میں اب بھی سب جان بوجھ کر ہی کر رہا ہوں، تمہیں اب میں جو کہتا ہوں وہ کرو۔ حازم کی آنکھیں بند تھیں، مگر اس کے ہلتے ہونٹ اور نہایت باریک آواز سنتے ہبا کا سر چکرا گیا تھا۔ تم؟ ہبا ہکلا گئی تھی۔ اسے یقین نہیں آیا تھا کہ یہ شخص اتنی اچھی ایکٹنگ بھی کر سکتا ہے۔ رونا مت، ہم پر کیانی کی نظر ہے، کسی بھی طرح مجھے یہاں سے نکالو۔ یہ جیلر ہمارا آدمی ہے، اس کے علاوہ یہاں موجود ہر آدمی کیانی کا کارندہ ہے۔
हाजिम की बात सुनते हिबा को लगा था उसके मुर्दा वजूद में वापस से रूह फूंक दी गई हो। उसका हाजिम जिंदा था। उसे उसके रब की जानिब से अजाले का एक मौका और दे दिया गया था। हिबा की जान में जान वापस लौट चुकी थी, मगर शदीद सदमे से गुजरने की वजह से अभी उसका दिमाग ठीक से काम नहीं कर रहा था। लेकिन वो इस वक्त इतनी खुश थी कि उसका खुशी से झूमने को जी चाह रहा था। साजिद, इस डेड बॉडी को सख्त खाने में ले जाओ। मेरी कमिश्नर साहब से मीटिंग है, इसके बाद उसका पोस्टमार्टम हो जाएगा। हिबा के ऑर्डर पर वहाँ मौजूद इकबाल कियानी का करिंदा चौका था। यहाँ पर ही तो इकबाल कियानी हिबा की असलियत जानना चाहता था, मगर हिबा को हाजिम के लिए एक आंसू भी ना बहाते देखकर वो लोग बहुत ज़्यादा हैरान हुए थे। तुम जाओ यहाँ से और बाकी कैदियों को देखो। ये जो इतनी बड़ी कोताही हुई है, इस पर मैं बाद में तुम सबकी इन्वेस्टिगेशन करती हूँ। हिबा अपने रोबदार लहजे में बोलती इकबाल कियानी के कारिंदे को वहाँ से जाने का बोलती खुद भी वहाँ से निकल गई थी। हिबा हाजिम की हिदायत के मुताबिक ही खुद तो ऑफिस में आ गई थी, मगर उसके दिल को एक अजीब सा धड़का लगा हुआ था। वहाँ हाजिम सिर्फ उस जेलर के साथ अकेला था और आसपास दुश्मनों का ढेर मौजूद था। हिबा ऑफिस में बेचैनी से टहल रही थी जब उसे दरवाजे पर आहट महसूस हुई थी। हिबा फौरन अलर्ट हुई थी जब सियाह कपड़ों में मलबूस चेहरे को सियाह रुमाल से छुपाए हाजिम अंदर दाखिल हुआ था। हिबा उसे जिंदा सलामत अपने सामने देखकर अपने आंसू नहीं रोक पाई थी और उसके जिंदा होने का यकीन करती सीधी उसके सीने से जा लगी थी। तुमने मेरी जान निकाल दी थी हाजिम साला, आखिर क्या हो तुम? कोई काम सीधे तरीके से नहीं कर सकते क्या? हिबा उसके सीने से लगी नम लहजे में बोलती हाजिम के पीछे जेलर के रूप में खड़े शावेज सिकंदर को नहीं देख पाई थी। हाजिम हिबा के गिर्द अपनी मजबूत बाहों का हिस्सा कायम करता खुद भी लम्हे भर को शावेज की मौजूदगी फरामोश कर गया था। जब शावेज को ही गला खंकार कर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना पड़ा था। हिबा एक झटके से हाजिम से दूर हुई थी। उसने हैरत से जेलर बने शख्स को देखा था, जिसका चेहरा भी हाजिम की तरह सियाह मास्क से ढका हुआ था। ये शाहवेज है। हिबा की हैरत को दूर करते हाजिम ने शाहवेज का तारुफ करवाया था, जो सुनकर अपनी बेख्तियार हरकत पर हिबा मज़ीद शर्मिंदा हुई थी। तुम थोड़ी देर सब्र नहीं कर सकते थे? उसकी हकीकत जान लेने के बाद पहली बार हिबा खुद से उसके करीब आई थी। हाजिम ठिठाई से बोला था, जबकि हिबा उसकी बेशर्मी पर उससे अपना हाथ छुड़वा गई थी। गिले शिकवे करने के लिए आप दोनों को कोई मुनासिब जगह ढूंढनी होगी। हमारा यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं है। शावेज उसे आंखें निकालता खिड़की की जानिब बढ़ा था। इकबाल कियानी को हिबा के अपने साथ ना मिले होने की यकीन दहानी करवा लेने के बाद भी वो दोनों हिबा को वहाँ अकेला नहीं छोड़ सकते थे। वो तीनों ऑफिस की खिड़की की जाली को ब्लेड से काटते वहाँ से निकल आए थे। इकबाल कियानी ने अपनी सारी फोर्सेस को उनके खिलाफ मुतहर्रिक कर रखा था, जबकि वो लोग उनकी फोर्सेस के मुकाबले में कम थे और अब तो उनकी शनाख्त भी इकबाल कियानी के सामने आ चुकी थी। कासिम की गद्दारी के बाद वो इस नाजुक वक्त में अपने बागी आदमियों पर भी ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्हें अपना हर कदम बहुत फूक फूक कर रखना था। किसी भी लम्हे कुछ भी हो सकता था। कैसे हैं सेठ साहब? मुझे पता चला कि आप ब्लैक स्टार्स को बहुत शिद्दत से याद कर रहे थे, तो मुझसे आपसे दूर रहा ही नहीं गया। देखें, आपसे मिलने आन पहुंची हूँ। सेठ फारूक, जो इकबाल कियानी से बात कर रहा था, अचानक फ़ोन का कनेक्शन कटने के साथ साथ रूम की लाइट्स भी ऑफ हुई थीं। दूर दूर तक तारीकी फैल गई थी। इस तारीकी में गूंजता महरूज़ा का सर्द बर्फीला लहजा सेठ फारूक का पूरा वजूद पसीने से भीग हो गया था। कौन हो तुम और मेरे कमरे तक कैसे पहुँची? शकील, साजिद, कहाँ मर गए वो सब? सेठ फारूक को अपने इर्द गिर्द मौत के फरिश्ते मंडलाते दिखाई दिए थे। मत चिल्लाएं सेठ साहब, मुझसे बचाने के लिए कोई नहीं आने वाला सिवाय मौत के। महरूसा ने हाथ मारते सेठ फारूक के करीब रखे लैंप को ऑन किया था, जिसकी जर्द रोशनी में सेठ फारूक अपने सामने सोफे पर बैठी महरूसा को देखकर हैरान हुआ था। वो इस जहानपान सी लड़की से भला इतना खौफजदा क्यों हो रहा था? पहचान नहीं पा रहे मुझे? ओहो, मैं अपना तारुफ करवा देती हूँ। तुम्हारी नाजायज़ औलाद हूँ मैं सेठ फारूक, तुम्हारी बहुत सारी नाजायज़ औलादों में से एक।
اپنا یہ تعارف کرواتے ہوئے بہت گھن محسوس ہو رہی ہے مجھے تم سے۔ چلو اپنا اچھے والا تعارف کرواتی ہوں۔ بلیک اسٹار کہتے ہیں مجھے، بلیک اسٹار مہروسہ کنول، جو آج تمہاری موت بن کر آئی ہے یہاں۔ ساری زندگی تمہیں ڈھونڈنے میں لگا دی۔ کل پتہ چلا ہے مجھے کہ میرے باپ کے عہدے پر فائز وہ معزز انسان تم ہو، جو لوگوں کے سامنے ان کا سب سے زیادہ ایماندار لیڈر ہے، اور اب تک نہ جانے کتنی عورتوں کی عزت تار تار کر چکا ہے۔ میری ماں اور اس جیسی نہ جانے کتنی عورتوں کو طوائف بنانے میں تم جیسے بد کردار مردوں کا ہاتھ ہے۔ آج میں تمہارا وہ حال کروں گی کہ اپنے جیسے تمام مردوں کے لیے عبرت کا نشان بن جاؤ گے تم۔ مہروسہ ہاتھ میں خنجر اٹھائے اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ نہیں، میں نہیں جانتا تمہیں اور تمہاری ماں کو، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، معاف کر دو مجھے۔ سیٹھ فاروق اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے گڑ گڑایا تھا۔ پھر تو تمہیں مارنا میرے لیے اور بھی زیادہ آسان ہو جائے گا، کیونکہ میرا تو تم سے کوئی رشتہ ہی نہیں ہے نا۔ مہروسہ کتنی مشکل سے چل پا رہی تھی، اس کی تکلیف اس کے چہرے سے پتہ لگائی جا سکتی تھی۔ اس کے زخم ابھی ٹھیک نہیں ہوئے تھے، مگر اس شخص کو وہ اپنے ہاتھوں ہی ختم کرنا چاہتی تھی۔ ان جیسوں کی وجہ سے وہ اور اس جیسی کئی لڑکیاں حرام موت مرنے کو ترجیح دیتی تھیں۔ نہیں، معاف کر دو مجھے، خدا کے لیے۔ سیٹھ فاروق کے ہاتھ پیر پھوٹ چکے تھے۔ ٹھیک ہے، معاف کر دیتی ہوں، مگر اس کے لیے تمہیں اپنے اور اپنے لیڈر اقبال کیانی کے سارے کالے کرتوت تمام ثبوتوں کے ساتھ مجھے بتانے ہوں گے۔ مہروسہ نے اس کے آگے شرط رکھی تھی، جو سنتے ہی صرف اپنی جان بچانے کی خاطر وہ فوراً حامی بھر گیا تھا۔ مہروسہ کے کیمرہ آن کرتے ہی اس نے اقبال کیانی کے ساتھ کیے ہر برے فعل اور لوٹ مار کی ساری حقیقت اگل دی تھی، وہ بھی پورے ثبوتوں کے ساتھ۔ اب تو تم مجھے نہیں مارو گی نا؟ مہروسہ کو کیمرہ بند کر کے اپنے بیگ میں رکھتے دیکھ کر وہ خوف سے ہاتھ باندھے بولا تھا۔ بلیک اسٹارز کی دہشت کا بہت سن رکھا تھا، اور آج اس نازک سی لڑکی کو آگ کا جوالا بنا دیکھ کر اس کے ہاتھ پیر کام کرنا چھوڑ چکے تھے۔ اس نے یہ ساری سچائی بتا کر فل ٹائم اپنی جان بچائی تھی۔ وہ بس مہروسہ کے اس کمرے سے نکلنے کے انتظار میں تھا، تاکہ باہر موجود اپنے گارڈز کو الرٹ کر کے مہروسہ کو یہیں مروا دے۔ میں نے معاف کرنے کا کہا تھا سیٹھ صاحب، یہ تو کہا ہی نہیں تھا کہ جان نہیں لوں گی۔ مہروسہ کھڑکی کی جانب بڑھتے بولی تھی۔ اسے جاتا دیکھ کر سیٹھ فاروق کے چہرے پر چمک ابھری تھی۔ اسے یہی لگا تھا کہ یہ بیوقوف لڑکی اسے زندہ چھوڑ کر جا رہی ہے۔ اس نے اپنے گارڈز کو اطلاع کرنے کے لیے نیچے گرا اپنا موبائل اٹھایا تھا، جب اسی لمحے مہروسہ پلٹی تھی اور اپنی سالے سے لگی گن میں موجود تمام گولیاں اس کے وجود میں اتارتی وہاں سے نکل آئی تھی۔ یہ سب کرتے مہروسہ کی آنکھوں میں پنپتا درد ختم ہو گیا تھا۔ یہ شخص اس کی زندگی کی اذیت کا باعث تھا، جسے وہ اب اپنے ہاتھوں ختم کر چکی تھی، اور ساتھ ہی اقبال کیانی کے خلاف ایک اور ثبوت بھی حاصل کر گئی تھی۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ہم بلیک اسٹارز کبھی ان پولیس والوں سے ہاتھ ملائیں گے۔ شاویز حازم اور مہروسہ کے ساتھ تینوں کے مشترکہ روم میں بیٹھے سنجیدگی سے بولا تھا۔ آج تک ان کے اس روم میں کسی کو بھی آنے کی اجازت نہیں ملی تھی، یہاں تک کہ جنید کو بھی نہیں، مگر آج ایس پی حمدان اور ہبہ یہاں آ رہے تھے۔ مگر ہم جانتے تھے۔ شاویز کی بات پر حازم اور مہروسہ مسکرائے تھے۔ تم چاہو تو پریسا بھابھی کو بھی بلوا سکتے ہو یہاں، حازم نے اسے آفر کی تھی۔ تم لوگ کیوں چاہتے ہو میری نازک سی بیوی تم لوگوں کی خطرناک باتیں سن کر بے ہوش ہو جائے؟ شاویز کے ہونٹوں پر پریسا کے ذکر پر انتہائی دل فریب مسکراہٹ بکھر گئی تھی، جو دیکھ کر حازم اور مہروسہ بے اختیار دل ہی دل میں اس کی نظر اتار گئے تھے۔ آج اتنے سالوں بعد انہوں نے اسے ایسے مسکراتے دیکھا تھا، جب اسی لمحے حمدان اور ہبہ ایک ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ حازم کی نگاہیں سیاہ لباس میں ملبوس اپنی بیوی پر جم کر رہ گئی تھیں، جو بنا اس سے حقیقت جانے اس پر یقین کرتی اس کا ساتھ دینے کو راضی ہو گئی تھی۔ حازم کے دل میں اس کے لیے محبت کئی گنا بڑھ گئی تھی، جبکہ مہروسہ نے اندر داخل ہوتے حمدان پر ایک نگاہ غلط تک نہیں ڈالی تھی۔ اس کا یہ نظر انداز کیا جانا حمدان کو بہت بری طرح کھلا تھا، مگر اس وقت اس بارے میں استفسار کرنے کا ٹائم نہیں تھا ان کے پاس۔ بلیک ہاؤس میں بہت بہت خوش آمدید ہے آپ کو۔ ویسے تو آپ دونوں ہی یہاں پہلے آ چکے ہیں،
मगर ऑफिशियली आज आपको यहाँ देखकर अच्छा लग रहा है। शावेज ने हमदान और हिबा को वेलकम करते हाजिम और महरूसा पर तंज किया था कि वो हर बात से बाखबर था। महरूसा ने अब की बार भी सर ऊपर नहीं उठाया था, जबकि हाजिम यहाँ भी ढिठाई से मुस्कुरा दिया था। हमें जो भी करना है आज ही करना होगा। सेठ फारूक की मौत की खबर बहुत जल्द इकबाल कियानी तक पहुंच जाएगी, जिसके बाद इकबाल कियानी कुछ भी संगीन कदम उठा सकता है। या तो वो पलटकर हम पर हमला कर देगा या फिर मुल्क से फरार हो जाएगा। इन दोनों में से हम कुछ भी अफोर्ड नहीं कर सकते। इकबाल कियानी की सिक्योरिटी बहुत सख्त है और उसे आप दोनों पर शक भी पूरा है। वो आप लोगों से मिलना भी नहीं चाहेगा। हमें सबसे पहले उस तक पहुंचने का रास्ता ढूंढना होगा। बेशक उसके खिलाफ उसके आदमियों और बाकी सब लोगों के बहुत सारे सबूत मौजूद हैं, मगर हमारे मुल्क के बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो उस शख्स की हकीकत पर उस वक्त तक यकीन नहीं करेंगे जब तक इकबाल कियानी की अपनी ज़बान से ना सुन लें। पहले हमें उसे यरगमाल बनाना होगा, उसके बाद उससे सब उगलवा कर उसे ख़त्म करना होगा, क्योंकि अगर उसे ज़िंदा गिरफ्तार कर लिया तो कुछ बैरूनी ताकतें हैं जो उसे बचा लेंगी और हमारे इतने सालों की मेहनत ज़ाया चली जाएगी। शावेज ने तफसील से सारा प्लान उनके सामने रखा था। इकबाल कियानी तक पहुंचने के लिए हमारे पास फैसल बख्शी सीढ़ी का काम कर सकता है। दोनों के आपस में गहरे मरासम हैं और फैसल बख्शी तक हमें ले जाएगी मरियम, जिसे महरूसा पर फैसल बख्शी के कहने पर हमला किया था और अब भी वो उसी के साथ ही है। मैं मरियम तक बासानी पहुंच सकता हूँ। हमदान की बात पर महरूसा ने घबरा कर उसकी जानिब देखा था, क्योंकि वो जानती थी मरियम से हमदान को बहुत खतरा था। मगर जैसे ही हमदान ने उसकी जानिब देखा, महरूसा निगाहें फेर गई थी। हमदान को उसका ये रवैया फ़िक्र में मुब्तला कर रहा था। क्या वो फिर कुछ ऐसा कर चुका था जिस बात ने उसकी महरूसा को इतना हर्ट किया था, जो वो उसकी जानिब देखने से भी गुरेजा थी। फैसल बख्शी भी आसान मोहरा बिल्कुल नहीं है। एक तरह से इकबाल कियानी का राइट हैंड है, जिसके ख़त्म होने की खबर पर इकबाल कियानी काफ़ी हद तक वैसे ही ढह जाएगा। हाजिम ने भी अपनी राय दी थी। जब उसी लम्हे जुनैद बिना दस्तक दिए दरवाजे को किक रसीद करता अंदर दाखिल हुआ था। उसका चेहरा पसीने से शराबोर था, जबकि उसके हर अंदाज से परेशानी टपक रही थी। क्या हुआ जुनैद? किसी अनहोनी के ख्याल से शावेज अपनी जगह से उठा था। बाकी सबकी कैफियत भी कुछ ऐसी ही थी। इकबाल कियानी की फ़ौज ने ब्लैक हाउस पर हमला कर दिया है। वो लोग इतनी बड़ी तादाद में हैं कि हमारे आदमी उन्हें रोक भी नहीं पा रहे। उन्होंने हमें चारों जानिब से घेर लिया है और जुनैद के और पर उन सब की सांसें अटकी थीं। और परीसा मैम ब्लैक हाउस में मौजूद नहीं है। उन्हें हर जगह तलाश कर लिया है, मगर वो यहाँ नहीं है। जुनैद ने आखिर में जो बम उन सब के सरों पर फोड़ा था, वो शावेज समेत उन सब को हिला कर रख गया था। शावेज को लगा था किसी ने उसका दिल सीने से नोच फेंका हो। वो बिना किसी बात का ख्याल किए बाहर की जाने भागा था। वो जानता था उसकी परी इस वक्त किसके कब्जे में थी। शाह सर, आपका वहाँ अकेला जाना खतरे से खाली नहीं होगा। महरूसा उसे यूं अकेला जाते देखकर चिल्लाई थी। महरूसा की आंखों से गिरते आंसू देखकर हमदान उसे तसल्ली देता शावेज के पीछे निकल गया था। जुनैद, सब आदमियों में ऐलान कर दो कि फोर्सेस से लड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये लोग हमारे दुश्मन नहीं हैं। दोनों तरफ गोलियां चलेंगी और आखिर में दोनों जानिब जानी नुकसान होगा, जबकि फ़ायदा होगा उन हरामखोरों को। सब लोगों को बोलो जो जहाँ है उसे वहाँ वैसे ही छोड़कर सुरंगों के ज़रात से ब्लैक हाउस से निकल जाएं। मुझे अपने किसी एक आदमी का भी जानी नुकसान नहीं चाहिए। हाजिम की हिदायत पर जुनैद जज्बात में सर हिलाता वहाँ से निकल गया था। महरू, तुम्हारी तबीयत अभी पूरी तरह से ठीक नहीं है। महरूसा को शावेज और हमदान के पीछे जाते देखकर हाजिम ने उसे रोकना चाहा था। मीर सर, ये छोटे मोटे दर्द महरूसा कमल का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस वक्त मेरे मुल्क को मेरी ज़रूरत है, जिसके लिए मैं सालों से लड़ती आई हूँ। आज कैसे पीछे हट जाऊँ? महरूसा उसे मुस्कुराती नम आंखों से जवाब देती वहाँ से निकल गई थी। जब हिबा फ़ोन पर किसी को हिदायत देती हाजिम के करीब आई थी। इकबाल कियानी की रात 11 बजे की फ़्लाइट बुक हो चुकी है। उसने खुद को बचाने का सारा बंदोबस्त कर लिया है। अगर हमें ना हरा पाया तो हमसे बचकर कहाँ दुम दबाकर भागना है, इसका फैसला कर लिया है उसने। हिबा की इत्तला पर हाजिम की आंखों में खून उतर आया था। इकबाल कियानी अब हमारे हाथों से नहीं बच सकता। पहले उसे उसकी बर्बादी का ट्रेलर दिखाऊंगा और फिर
اسے موت کے گھاٹ اتاروں گا۔ بہت مظلوموں کا خون چوس چکا ہے، مزید نہیں۔ حازم ہبا کا ہاتھ تھامے وہاں سے نکل آیا تھا۔ پریسا کی آنکھ جیسے ہی کھلی، اس نے خود کو نیم تاریک سے چھوٹے سے کمرے میں پایا تھا، جہاں ایک چھوٹی سی ونڈو بنی ہوئی تھی، جس سے چھن کر آتی ہلکی سی روشنی میں پریسا کچھ دیکھنے کے قابل ہوئی تھی۔ مگر وہ یہاں کیسے پہنچی تھی؟ پریسا نے اپنے دماغ پر زور دیا تھا، جب اسے یاد آیا تھا کہ اسے چائے دینے کے لیے ایک ملازمہ اس کے روم میں آئی تھی۔ وہ چائے پیتے اس کا سر چکرایا تھا۔ اس کے بعد کا پریسا کو کچھ یاد نہیں تھا، مگر اب کی سچویشن دیکھ کر وہ اتنا تو سمجھ چکی تھی کہ اسے اغوا کیا گیا ہے۔ اسے نہ جانے کیوں خوف محسوس نہیں ہوا تھا، مگر اب کی سچویشن دیکھ کر، کیونکہ وہ جانتی تھی اس کے رب کے بعد اس کا محافظ، اس کا شوہر، اسے کچھ نہیں ہونے دے گا۔ اسی سوچ کے ساتھ ہی وہ دل ہی دل میں قرآنی دعاؤں کا ورد کرتی وہیں نیچے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی تھی، جب اچانک اس کے کانوں میں کسی لڑکی کی نسوانی آواز ٹکرائی تھی۔ پریسا گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ چیخوں کے ساتھ ساتھ اس لڑکی کی اونچی اونچی رونے کی آوازیں آنے لگی تھیں، جیسے وہ کسی کے آگے گڑ گڑا رہی ہو۔ پریسا یہ سب سنتے وہاں سکون سے نہیں بیٹھ پائی تھی۔ اس نے جلدی سے دروازے کو ہلاتے اسے کھولنا چاہا تھا، جب اچانک معجزانہ طور پر اس کے ہلکے ہلکے جھٹکوں سے باہر سے لگا لاک کھل گیا تھا۔ اسے بے ہوش سمجھ کر شاید وہ لگایا ہی ایسے گیا تھا، مگر جو بھی تھا، پریسا بس اب جلد از جلد اس لڑکی تک پہنچنا چاہتی تھی، جو بیچاری شاید کسی بہت بڑی مشکل میں تھی۔ باہر کا پورا کوریڈور خالی پڑا تھا۔ آواز کی سمت کا تعین کرتے پریسا ارد گرد دیکھتی جلدی سے آگے بڑھی تھی۔ آوازیں آہستہ آہستہ قریب آتی محسوس ہو رہی تھیں۔ پریسا اس روم کے سامنے آن کھڑی ہوئی تھی جو ات کھلا تھا، اور وہیں سے آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ پریسا کا پورا وجود خوف کے عالم میں لرز رہا تھا، لیکن اس لڑکی کا خیال کرتی وہ خود کو روک نہیں پائی تھی۔ ہلکا سا دروازہ دھکیلتے وہ جلدی سے وہاں لگے پردوں کی اوٹ میں ہوئی تھی، جب سامنے کا منظر دیکھ کر اسے اپنی روح فنا ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ فیصل بخشی کو وہ بہت اچھے سے پہچانتی تھی اور اس کی گندی نگاہوں سے بھی باخبر تھی۔ یہ اکثر آفندی مینشن میں نظر آتا تھا اسے، اور اس شخص کے آتے ہی وہ اپنے روم میں گھس جایا کرتی تھی، لیکن اسے اس بات کا اندازہ بالکل بھی نہیں تھا کہ یہ شخص اتنا گھٹیا نکلے گا۔ وہ اس روتی بلکتی لڑکی سے زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پریسا کو یہ سمجھنے میں ایک پل بھی نہیں لگا تھا کہ اسے بھی فیصل بخشی نے ہی اغوا کیا ہے، لیکن ان دونوں کے بیچ اس ہاتھا پائی میں چلتی گفتگو پریسا کو گہرے دھچکے سے دوچار کر گئی تھی۔ تم اپنی بات سے پلٹ کر بہت غلط کر رہے ہو فیصل بخشی۔ تم نے مجھے کہا تھا کہ پریسا آفندی کو تمہارے حوالے کر دوں تو تم ہمدان کو میرے حوالے کر دو گے۔ تم نے تو آج رات پریسا کو لے کر مجھ سے چلے جانا ہے نا، تو تم میری زندگی کیوں برباد کر رہے ہو؟ مریم چلا رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی، اس سے اپنی عزت کی بھیک مانگ رہی تھی، مگر فیصل بخشی جیسے درندے پر ان سب چیزوں کو کبھی کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ پریسا نے غور سے مریم کی جانب دیکھا تھا۔ یہ وہی لڑکی تھی جو اس کی چائے میں کچھ مکس کر کے لائی تھی۔ پریسا نے افسوس بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اس نے جو گڑھا پریسا کے لیے کھودا تھا وہ خود اس میں منہ کے بل گرنے والی تھی، لیکن پریسا اس کی طرح بے ضمیر نہیں تھی۔ اسے اب بھی مریم پر بے اختیار رحم آ گیا تھا۔ اس نے ارد گرد نگاہیں گھمائی تھیں جب اس کی نظر ایک کانچ کے نوکیلے ڈیکوریشن پیس پر پڑی تھی۔ اس میں نہ جانے ایک دم اتنی طاقت کہاں سے آئی تھی کہ وہ اللہ کا نام لیتی آگے بڑھی تھی۔ وہ شاید آج ثابت کر دینا چاہتی تھی کہ وہ بلیک بیسٹ کی بیوی تھی، نڈر اور بے خوف۔ پریسا نے ڈیکوریشن پیس اٹھایا تھا۔ فیصل بخشی کی اس کی جانب بیک تھی۔ مریم کی نظر اس پر پڑ چکی تھی۔ پریسا کو اپنی مدد کے لیے آتا دیکھ کر اس کی نگاہیں ندامت کے احساس سے جھک گئی تھیں۔ اس کا دل چاہا تھا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ جس لڑکی کے ساتھ اس نے اتنا غلط کیا تھا، وہ لڑکی خود کو خطرے میں ڈال کر اسے بچانے آ رہی تھی۔ فیصل بخشی مریم کو پوری طرح اپنے شکنجے میں لے چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ غلط کرتا، پریسا نے پوری قوت سے وہ ڈیکوریشن پیس اس کے سر پر دے مارا تھا۔ اس کی نکلی نوکیلی سائیڈیں فیصل بخشی کے سر میں بہت بری طرح دھسی تھیں۔ وہ شوق کی کیفیت میں پلٹا تھا جب پریسا نے دوبارہ اسے پوری قوت سے مارتے وہیں گرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اسی لمحے باہر سے گولیاں چلنے کی آوازیں آئی تھیں، اور ساتھ ہی شاویز کی اپنی پری کے لیے تڑپتی آواز۔
پریسا نے اسی وقت پلٹ کر دیکھا تھا جب شاہویز روم میں داخل ہوا تھا۔ شاہ! پریسا کے لب پھڑپڑائے تھے۔ پریسا کو وہاں سے ہی سلامت شاہویز کی جان دیکھ کر شاہویز کی جان میں جان آئی تھی۔ وہ جلدی سے اس کی جانب بڑھتا، پریسا کو اپنے چوڑے سینے میں بھیجتا، اس کے اپنے سامنے ہونے کا یقین کرنے لگا تھا۔ شاہویز کے پیچھے ہمدان اور مہروسہ بھی اندر داخل ہوئے تھے۔ سامنے جو منظر تھا وہ دیکھ کر ان تینوں کو ساری صورتحال سمجھنے میں زیادہ وقت نہیں لگا تھا۔ مریم کے کپڑے جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے۔ وہ ایک جگہ سہمی کھڑی تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کے عین قدموں میں فیصل بخشی سر سے نکلتے خون کے ساتھ منہ کے بل نیچے پڑا تھا، جبکہ پریسا کے پاس گرا خون آلود ڈیکوریشن پیس انہیں ساری سچویشن اچھے سے باور کروا گیا تھا۔ مہروسہ، جو مریم کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی، اس وقت اس کی حالت دیکھ کر اسے رحم آیا تھا۔ وہ آگے بڑھی تھی اور بیڈ پر پڑی چادر اٹھا کر مریم کے گرد اڑا دی تھی، جبکہ مریم مہروسہ کو زندہ سلامت اپنے سامنے دیکھ کر گہرے شوق میں گھر گئی تھی۔ ہمدان مریم کو سامنے دیکھ کر مٹھیاں بھیجے بہت مشکل سے خود کو اس کا گلا دبانے سے روک پایا تھا۔ ہمدان، میری بات! مریم ہمدان کو پکارتے اس کے قریب گئی تھی۔ جب ہمدان خود پر ضبط نہ رکھ پاتے، ایک زناٹے دار تھپڑ مریم کے منہ پر رسید کر گیا تھا۔ مریم دور لڑکھڑا کر نیچے جا گری تھی۔ ہمدان، اس کے کیے کی عبرتناک سزا ملے گی۔ ہمدان، اس کے کیے کی عبرتناک سزا ملے گی اسے، مگر ابھی ہمیں حازم کے پاس پہنچنا ہوگا۔ شاہویز ہمدان کے مقابل آتا اسے مریم کی جانب دوبارہ بڑھنے سے روک گیا تھا۔ اس وقت اسے حازم کی ٹینشن ہوئی تھی، ورنہ جتنا غصہ اسے اس لڑکی پر تھا وہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینے کا خواہش مند تھا۔ ان کے ساتھ آئے ان کے آدمی فیصل بخشی کے ساتھ ساتھ مریم کو بھی وہاں سے لے گئے تھے۔ ان دونوں کا ٹھکانہ اب قبر سے پہلے بلیک اسٹارز کی کال کوٹری ہونے والی تھی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ جنید، تمام نیوز چینلز تک اقبال کیانی کے خلاف اکٹھے گئے تمام ثبوت پہنچا دو۔ فکس 9 بجے تمام ثبوت عوام کے سامنے آ جانے چاہئیں۔ شبر چوہان کا مرنے سے پہلے کیا گیا اقبال جرم سیٹھ فاروق اور اس پارٹی کے باقی تمام لیڈرز جو ہمارے ہاتھوں نشانہ بن چکے ہیں، کیونکہ اس کے بعد بہت جلد اقبال کیانی خود لائیو ہو کر سب کے سامنے اقبال جرم کر کے اپنی اس نام نہاد کرپٹڈ اور کرمنل سے بھرپور جماعت کو ختم کرنے کا اعلان کر دے گا۔ شاہویز کی ہدایت پر سر تسلیم خم کرتا جنید فون بند کر گیا تھا۔ وہ تینوں بلیک اسٹارز جانتے تھے کہ جس مشن کے پیچھے انہوں نے اتنے سالوں سے اپنے دن رات ایک کر رکھے تھے اور اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی کی جڑوں کو کمزور کر کے بہت حد تک لوگوں کو ان کی غلامی سے نجات بھی دلوا چکے تھے، مگر وہ اتنا سب کر کے بھی اپنے ملک سے برائی کا خاتمہ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ یہاں چھوٹے سے چھوٹے پیمانے پر کرپشن کی جاتی تھی، غریب کا حق مارا جاتا تھا۔ جب تک اس ملک کی عوام خود کو نہیں بدلتی، تب تک ان پر حکمرانی کرتے حکمرانوں کو بھی راہ راست پر نہیں لایا جا سکتا تھا۔ حازم اور ہبا اقبال کیانی کے بنگلے پر پہنچ گئے تھے، جن کے پیچھے ہی شاہویز، ہمدان اور مہروسہ بھی آ گئے تھے۔ اقبال کیانی کی سیکیورٹی کے لیے تعینات افسران ہمدان اور ہبا کو اپنے سامنے دیکھ کر حیران رہ گئے تھے، جو آج ان کے ساتھ نہیں بلکہ بلیک اسٹارز کے ساتھی بن کر آئے تھے۔ لیکن ہر جانب اقبال کیانی کی جنگل میں لگی آگ کی طرح پھیلتی خبر نے اس کی سیکیورٹی پر موجود بہت سے لوگوں کے ضمیر جگا دیے تھے۔ وہ سب ہمدان اور ہبا کے پیچھے جا کھڑے ہوئے تھے۔ ان میں سے اب کوئی بھی اقبال کیانی جیسے حکمران کے لیے آپس میں خون خرابہ نہیں چاہتا تھا۔ شاہویز، مہروسہ اور حازم نے اپنی شناخت اب بھی ان سب سے پوشیدہ ہی رکھی تھی۔ وہ تینوں ساری عمر بلیک اسٹارز بن کر ہی رہنا چاہتے تھے، جس کے لیے وہ اپنے آپ کو کسی کے سامنے بھی نہیں لانا چاہتے تھے۔ اقبال کیانی کے کمرے کے باہر تعینات سیکیورٹی اہلکار خود بخود پیچھے ہٹ گئے تھے۔ اقبال کیانی، جو اپنے سینے کو مسلتا ٹی وی پر چلتی خبریں دیکھ کر اپنے ڈوبتے دل کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا، 3 سیاہ وردی میں ملبوس نقاب پوشوں کو دیکھ کر اس کی آنکھیں باہر کو بل پڑی تھیں۔ ایسا ہی کچھ حلیہ اس نے بلیک اسٹارز کے حوالے سے سن رکھا تھا۔ اسے اپنا پورا وجود پسینے میں شرابور ہوتا محسوس ہوا تھا۔ کون ہو تم لوگ؟ اقبال کیانی ان تینوں کے پیچھے فل یونیفارم میں ملبوس ہبا اور ہمدان کو داخل ہوتے دیکھ کر کرسی پر پیچھے جا گرا تھا۔ اس کا مطلب اس کی موت کا وقت اس کے سر پر آن پہنچا تھا۔
اقبال کیانی نے اپنے دل کو مسلنا شروع کر دیا تھا۔ ہمیں نہیں پہچانا، اتنی شدت سے ہمارے ملنے کے منتظر تھے اور اب ہمیں سامنے دیکھ کر پہچان ہی نہیں پا رہے۔ دیٹس ناٹ فیئر کیانی صاحب۔ شاویز اپنے چہرے سے نقاب ہٹاتا وہاں رکھی ایک کرسی پر بیٹھتا سگریٹ سلگاتے بولا تھا۔ ارسلان صدیقی تو یاد ہی ہوگا تمہیں، اسے تو کبھی نہیں بھول سکتے تم، جس کو بلیک میل اور مینٹلی ٹارچر کر کے تم نے اسے خودکشی کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہمدان آگے بڑھا تھا اور گن کی پشت اقبال کیانی کی گردن پر اتنی شدت سے ماری تھی کہ وہ بلبلا کر رہ گیا تھا، جبکہ اس کی بات پر باقی سب نے بھی بے یقینی سے ہمدان کی جانب دیکھا تھا۔ وہ تو اب تک یہی سمجھتے آئے تھے کہ ہمدان نے اپنے بھائی کو اپنے ہاتھوں سے ختم کیا ہے، لیکن اس وقت ہمدان کی آنکھوں میں اترتا خون اور چہرے پر سجے درد کے تاثرات مہروزہ کا دل بھی دکھ سے چھیل گئے تھے۔ آہستہ آہستہ اس کے سامنے ہمدان صدیقی کے اندر کی اذیتیں سامنے آ رہی تھیں۔ اسے اب سمجھ آ رہا تھا کہ اس شخص نے اپنے دل کو پتھر کیوں کر رکھا تھا، وہ کسی کو بھی اپنے قریب کیوں نہیں آنے دیتا تھا۔ مہروزہ کے آنسو پھسل کر اس کے نقاب میں جذب ہوئے تھے۔ مجھے معاف کر دو، تم لوگ جو چاہتے ہو میں وہی کروں گا، پوری دنیا کے سامنے اپنے ہر گناہ کا اقرار اپنے منہ سے کروں گا، یہ ملک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر کہیں دور بھاگ جاؤں گا، پر خدا کے لیے مجھے مت مارو۔ اقبال کیانی اس وقت ان کے آگے بالکل بے بس ہو چکا تھا۔ کچھ گھنٹے پہلے وہ جن کے مرنے کی خبریں سن کر جشن منا رہا تھا، اس وقت وہ انہی کے آگے اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا۔ یہ خدا تمہیں اس وقت کیوں نہیں یاد آیا جب تم اپنی لالچ میں مظلوم لوگوں پر ظلم ڈھاتے تھے؟ نہ جانے کتنے لوگوں نے تمہاری وجہ سے بے بس اور لاچار ہو کر حرام موت کو گلے لگایا۔ حازم اپنی جگہ سے اٹھا تھا اور اس کی گردن پر عین زخم والی جگہ پر دباتے اس کی چیخیں نکال دی تھیں۔ میں ان سب لوگوں سے تمہاری جان خلاصی کروا سکتا ہوں، مگر اس کے لیے تمہیں میری بات ماننی ہوگی۔ حازم کی گرفت اتنی سخت تھی کہ وہ تڑپ اٹھا تھا۔ اس نے حازم کی بات سن کر فوراً اس بات میں سر ہلایا تھا۔ اس کیمرے کے سامنے اپنے ہر جرم کا اقرار کرنا ہوگا، اپنی پارٹی کے ہر اس ملک فروش غدار کا نام لینا ہوگا جو تمہارے ساتھ ہی رہے ہیں، اور ایس پی ہمدان کے بھائی ایس پی ارسلان کے اوپر لگوائے اپنے اس الزام کی تردید کرنی ہوگی جس سے اسے غدار قرار دیا گیا تھا۔ حازم کی گرفت لمحہ بلمحہ سخت ہوتی جا رہی تھی۔ ہاں میں بولوں گا، سب بولنے کو تیار ہوں میں۔ اقبال کیانی اذیت سے ہاتھ پیر نیچے مارتا تڑپ رہا تھا۔ جب اس کی بات سنتے حازم نے اسے چھوڑ دیا تھا۔ کیمرے کی لائٹ آن ہوتے ہی اقبال کیانی پوری عوام کے سامنے لائیو ہوا تھا۔ اپنی جان بچانے کے خوف سے وہ اپنا کیا ہر جرم ثبوتوں کے ساتھ لوگوں کے آگے رکھتا چلا گیا تھا۔ اپنے بھائی کے اوپر سے الزام ہٹتے دیکھ کر ہمدان آنکھیں سختی سے میچ گیا تھا۔ کاش اس کا بھائی وہ جذباتی قدم نہ اٹھاتا اور آج یہاں اس کے ساتھ ہوتا۔ اقبال کیانی کا اقرار جرم سنتے ہی سوشل میڈیا سمیت ہر جگہ پر اسے جان سے مارنے کا مطالبہ شروع کر دیا گیا تھا۔ حکومت اور باقی سارے ادارے اس ہنگامے کو روکنے اور بلیک اسٹارز کو قانون ہاتھ میں نہ لینے کے لیے وارن کر رہے تھے۔ عوام کو یقین دلایا جا رہا تھا کہ اقبال کیانی کو اس کے جرم کی سزا ضرور ملے گی۔ ہبا کے بعد ہمدان کو کمشنر صاحب کی کال موصول ہوئی تھی جو انہیں اقبال کیانی کے بنگلے پر پہنچنے کی ہدایت کر رہے تھے۔ ان دونوں نے اپنے آفیسر کو اقبال کیانی کی جان بچانے کی یقین دہانی کرواتے فون کاٹ دیا تھا۔ سر آپ فکر مت کریں، میں اپنی پوری فورسز کے ساتھ اقبال کیانی کے بنگلے میں ہی داخل ہو رہا ہوں، ہم انہیں بچانے کی پوری کوشش کریں گے۔ ہمدان فون بند کرتا اپنے گن میں موجود ساری گولیاں اقبال کیانی کے سینے میں پیوست کر گیا تھا۔ باقی سب نے خاموشی سے ہمدان کو اپنا انتقام لیتے دیکھا تھا۔ ایک اور جیت مبارک ہو بلیک اسٹارز پلس RIPs۔ حازم مسکراتی آنکھوں سے ان چاروں کی جانب بڑھا تھا۔ انشاءاللہ ہماری یہ ٹیم ہمیشہ قائم و دائم رہ کر ایسے ہی ملک فروشوں کا خاتمہ کرتی رہے گی۔ شاویز نے اپنی ہتھیلی آگے بڑھائی تھی جس پر وہ سب باری باری ہاتھ رکھتے ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ اپنے ملک سے بھی عہد کر گئے تھے۔ یہ ان کا طریقہ تھا جو حکومت کے ساتھ ساتھ باقی بہت سارے لوگوں کی نظروں میں چاہے غلط تھا، مگر وہ اور ان کا رب ان کی نیت جانتا تھا، اسی لیے ہر معاملے میں ان کا ساتھ دے کر انہیں سرخرو کرتا آیا تھا۔ وہ تینوں بلیک اسٹارز وہاں سے نکل گئے تھے۔
ہبا اور ہمدان پوری فورس کے ساتھ اقبال کیانی کے کمرے میں داخل ہوئے تھے، جہاں انہوں نے اسے مردہ پایا تھا۔ اقبال کیانی کی سیکیورٹی پر تعینات افسران کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ نیوز چینلز پر ہر طرف گردش کرتی اس خبر نے ہر طرف مسرتیں بکھیر دی تھیں۔ بڑی تعداد میں عوام بلیک اسٹارز کو دعائیں دیتی اس خبر کا جشن منا رہی تھی۔ ایس پی ہمدان صدیقی اور ایس پی ہبا اس کیس کی چھان بین کرتے بلیک اسٹارز کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر بلیک اسٹارز ایسے غائب ہوئے تھے کہ کسی کو ان کا ذرا سا سراغ بھی نہیں مل پایا تھا، اور اسی کے ساتھ ہی ان کا یہ دوسرا پلان بھی پایۂ تکمیل تک جا پہنچا تھا، جس میں وہ پانچوں نہایت ہی صفائی سے سب کی آنکھوں میں دھول جھونک گئے تھے۔ ہمدان کچھ دنوں کے لیے چھٹی لیتا اپنا یہ پورا وقت اپنی پیاری بیوی مہروسہ کے ساتھ گزارنے کے ارادے سے واپس لوٹا تھا، جہاں آگے سے ملنے والی خبر نے اس کے ہوش اڑا دیے تھے۔ مہروسہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ فرح نے مہروسہ کا چھوڑا خط ہمدان تک پہنچایا تھا۔ میں جانتی ہوں میرے اس فیصلے سے آپ کو بہت تکلیف پہنچے گی اور بہت غصہ بھی آئے گا، مگر میرا آپ کے قریب رہنا آپ کو اس سے زیادہ اذیت سے دوچار کر سکتا ہے، اسی لیے میں آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ آپ اپنی جیسی بہت اچھی اور خاندانی لڑکی ڈیزرو کرتے ہیں۔ آپ کی خوشیوں کے لیے دعا گو، مہروسہ کنول۔ ہمدان خط پڑھنے کے ساتھ ہی غصے سے آگ بگولا ہو چکا تھا۔ فرح، اگر یہ کوئی مذاق ہے تو میں بتا رہا ہوں بہت بری سزا ملے گی اس کی۔ سچ سچ بتاؤ مجھے مہروسہ کہاں ہے؟ ہمدان اس خط کے ٹکڑے کرتا فضا میں اچھال چکا تھا۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے بیٹا، مہروسہ سچ میں گھر چھوڑ کر جا چکی ہے۔ ہمیں اگر ذرا سا بھی اس بات کا علم ہوتا تو ہم اسے ضرور روکتے، مگر ہمیں تو خود یہ خط ملا ہے اس کے کمرے سے۔ سمیہ بیگم ہمدان کے غصے سے بھپڑتے دیکھ کر اس کے قریب آتے اپنی پریشانی بیان کر گئی تھیں، جو سنتے ہمدان مٹھیاں بھیجتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ اس کے غصے بھرے تیور بتا رہے تھے کہ آج مہروسہ کی اس کے ہاتھوں خیر نہیں ہونے والی تھی۔ جلدی سے بتاؤ تمہاری وہ سرپھری میڈم کہاں ہے؟ آج اس کی عقل ٹھکانے نہ لگا دی تو میرا نام بھی ہمدان صدیقی نہیں۔ ہمدان نے گاڑی میں بیٹھتے ہی جنید کا نمبر ڈائل کیا تھا۔ سر، کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں مہرو میم کے ہاتھوں ہی شہید ہوں؟ جنید کی اسپیکر پر مسکین سی آواز ابھری تھی۔ تم فون پر ہی بتا رہے ہو یا میں پہلے تمہارے پاس آؤں؟ ہمدان کی دھمکی آمیز الفاظ پر جنید کو اسے بتاتے ہی بنی تھی۔ ہمدان سیدھا اس فلیٹ پر پہنچا تھا جہاں اس کی بیوی اسے فرار اختیار کیے بیٹھی تھی۔ اگر جنید نہ بتاتا تو ہمدان کو اس فلیٹ کا کبھی پتہ نہ چلتا۔ ہمدان نے بیرونی گیٹ کے سامنے کھڑے ہوتے بیل بجائی تھی۔ مہروسہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہمدان اتنی جلدی اس تک پہنچ جائے گا۔ دروازہ کھولتے ہی سامنے خونخوار تیور لیے کھڑے ایس پی ہمدان صدیقی کو دیکھ کر مہروسہ کے 14 طبق روشن ہو چکے تھے۔ آپ؟ اسے اندر آتے دیکھ کر مہروسہ الٹے قدموں پیچھے بڑھ ہٹی تھی۔ ہمدان دروازہ اندر سے لاک کرتا لال آنکھوں کے ساتھ اس کی جانب پلٹا تھا۔ اس کے تیور دیکھ کر مہروسہ کا دل بہت بری طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ ابھی شاور لے کر نکلی تھی۔ اس کی گیلی زلفیں سر پر بندھے ٹاول میں قید تھیں، جن سے ٹپکتا پانی اس کی شفاف گردن کو بھگو رہا تھا۔ اورنج رنگ کے کھلتے رنگ کا شفون کا لباس زیب تن کیے وہ اسے واقعی بہار کے موسم میں کھلتا پھول محسوس ہوئی تھی۔ اس کا ریشمی دوپٹہ بار بار کندھوں سے پھسلتا اس کے نازک سراپے کی دلکشی کو نمایاں کر رہا تھا۔ یہ کیا نیا ڈرامہ ہے؟ کیا بکواس کی تھی تم نے اس خط میں؟ تم میرے ساتھ رہنے کے قابل نہیں ہو۔ ایک بار وہی ساری باتیں میری آنکھوں میں دیکھ کر دہراؤ۔ ہمدان اس کا بازو تھام کر اسے دیوار کے ساتھ لگاتے تیز لہجے میں بولا تھا۔ اس کی کن پٹی کی رگیں اوپر کو ابھر آئی تھیں۔ مہروسہ کی دھڑکنیں کئی گنا بڑھ گئی تھیں۔ اسے بے اختیار خوف محسوس ہوا تھا۔ میں نے جو اس خط میں لکھا میں اب بھی وہی چاہتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں آپ اپنے معیار کی کسی لڑکی سے شادی کر لیں جو آپ کی شریک حیات بننا ڈیزرو کرتی ہو۔ مجھ ایسی لڑکی آپ کی بیوی بن کر رہنے کے قابل نہیں ہے۔ یہ الفاظ ادا کرتے مہروسہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ ہمدان کو آہستہ آہستہ سمجھ آ رہا تھا کہ وہ اسے اگنور کیوں کر رہی تھی۔ واٹ ربش! تمہاری باتیں اب میرا دماغ خراب کریں گے مہروسہ۔ ہمدان اس کی کمر میں بازو حمائل کرتا اسے جھٹکے سے اپنے قریب کر گیا تھا۔ اسے اپنی مٹھیاں بھیج رکھی تھیں۔ وہ شدید غصے میں تھا۔
मगर महरूसा की आंखों से गिरते आंसू उसे उसकी तकलीफ का अंदाज़ा करवा गए थे। उसके झटके की वजह से महरूसा के बालों से टॉवल नीचे जा गिरा था। उसकी गीली जुल्फें हमदान के चेहरे से टकराती उसकी सांसों को मुअत्तर कर गई थी। हमदान महरूसा की आंखों से गिरते आंसू को अपने हाथों से रोक चुन गया था। महरूसा की सांसें अटक कर रह गई थीं। अपने जिंदगी का ये मेहरबान लम्स उसे अपने जख्मों पर मरहम बनकर महसूस होने लगा था। तुम शायद अभी तक नहीं जान पाई कि तुम हमदान सिद्दीकी के लिए क्या बन चुकी हो, मेरी आती जाती सांसों के लिए कितनी ज़रूरी हो। तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम हमदान सिद्दीकी को डिज़र्व नहीं करती। मैं खुद को दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान तस्वुर करता हूँ जिसकी ज़िंदगी में तुम जैसी लड़की शामिल हुई है, जो बहुत पाकीज़ा और साफ दिल की मालिक है, जो दुनिया की बेहतर से बेहतरीन शय डिज़र्व करती है, जो दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की है और जो हमदान सिद्दीकी के दिल पर राज करती है, जिसके नाम की माला हमदान सिद्दीकी धड़कनें चुनती हैं, जपती हैं, और जो बहुत ज़्यादा सरफिरी और पागल है, जिसे अब भी लगता है कि उसका शौहर उसकी पूरी हकीकत नहीं जानता। हमदान की आंखों पर आंखें बंद किए खड़ी महरूसा ने झटके से आंखें खोली थी। तुमसे निकाह से पहले ही मैं तुम्हारे बारे में सारा बायोडाटा निकलवा चुका था। तुम्हें उजाला नहीं, महरूसा के नाम से ही कबूल किया था मैंने। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन सब बातों से। तुम अपनी पहचान खुद बना चुकी हो। तुम एक ब्लैक स्टार हो और एसपी हमदान की बीवी और उसके दिल की मलका हो, जिसे अब आगे की सारी ज़िंदगी अपने एसपी की संगत में खुशियों से भरपूर गुजारनी होगी। अज़ियत के दिन बीत चुके हैं मेरी जान। अब कोई अज़ियत और किसी भी दर्द को अपने करीब नहीं भटकने देना, क्योंकि अब हम दोनों की मोहब्बत की ताकत ऐसे किसी गम को हमारे करीब नहीं आने देगी, और अगर आई तो उससे डटकर मुकाबला करने का हौसला रखते हैं हम। हमदान की मोहब्बत में डूबे अल्फाज सुनकर महरूसा एकदम सरशार हुई थी। उसके सर से बहुत भारी बोझ हट गया था। वो खुलकर मुस्कुराती थी, जिसमें हमदान ने भी उसका भरपूर साथ दिया था। और मैं दुनिया की सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत लड़की हूँ जिसके हिस्से में एसपी हमदान आया है। महरूसा ऊपर होती हमदान के माथे पर लब रख गई थी, जबकि उसकी ज़ुल्फ़रेब अदा पर निसार होते हमदान उसके गीले बालों में चेहरा छुपाते उसके होठों की दिलकश मुस्कुराहट की दिलफरेबी को मज़ीद बढ़ा गया था। महरूसा ने बहुत सारी कुर्बानियों में सुरखरू होते अपनी ज़िंदगी की सबसे कीमती शख्स को पा लिया था। वहीं हमदान सिद्दीकी भी महरूसा के रूप में एक पुरखुलूस साथी पाकर अपनी किस्मत पर नाज़ा हुआ था। नजमा बेगम ने हाजिम का रूम खुलवाकर बहुत शानदार तरीके से सेट करवा दिया था, जो अब सिर्फ हाजिम का ही नहीं बल्कि हिबा का भी कमरा था। उन सब ने मिलकर कुछ देर पहले डिनर किया था। कुछ अहम फ़ोन कॉल्स करने के बाद हाजिम रूम में आया था। वॉशरूम का बंद दरवाज़ा देखकर वो समझ गया था कि हिबा वॉशरूम में ही है, इसलिए वो वहीं बेड पर नींद तराज होता हिबा के आने का इंतज़ार करने लगा था। मगर इसी चक्कर में वो न जाने कितने सिगरेट फूट चुका था, मगर हिबा निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी। हाजिम आंखों पर बाजू रखे लेटा बहुत ज़ब्त के साथ उसका इंतज़ार कर रहा था, जब अचानक उसे अपने पैरों पर नरम गरम सा लम्स महसूस हुआ था। हाजिम फ़ौरन आंखों से बाजू हटा था, झटके से उठ बैठा था। हिबा को अपने पैर थामे देखकर उसने करंट खाते अपने पैर पीछे किए थे। हिबा, ये क्या कर रही हो तुम? हाजिम उसे बेड के करीब नीचे बैठे देखकर फ़ौरन बेड से उठता उसके पास जा बैठा था, जो इस वक्त उसी की पसंद के लहंगे में मलबूस बेपनाह दिलकश लग रही थी। हाजिम उसके इस दो आतिशा हुस्न की रानाइयों में अपना दिल अटकता महसूस करने लगा था, जो आज उसके दिल को पागल करके रख देने का इरादा रखती थी। लेकिन हिबा की यह हरकत उसकी समझ से बाहर थी। आखिर वो उससे किस बात की माफ़ी मांगना चाहती थी? हाजिम ने उसके जोड़े हाथों को अपनी गिरफ्त में लेते उसे अपने मुकाबिल खड़ा किया था। मैं नहीं जानती थी मेरे बाबा इतने गलत कामों में मुलविस थे। आपने इतने साल जिस अज़ियत में गुजारे, मैं उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। आपकी अज़ियत का अंदाज़ा लगाए बगैर मैंने आप पर इतने गलत इल्ज़ाम लगाए, आपको बहुत बुरा भला कहा, जिसके लिए मैं ख़ुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊँगी। हिबा हाजिम की अज़ियत का सोचती उसके सीने से लगी फूट फूट कर रो दी थी। हाजिम ने उसे मना किया था
कि वो नजमा बेगम और सबा को ये सच नहीं बताएगी। उसकी ये फराख दिली देख कर हिबा मज़ीद उसकी असीर हुई थी। उसको यूं शिद्दत से रोता देखकर हाजिम उसे अपने सीने में भेज गया था। मेरी ज़िंदगी, मेरी मताए ज़ीस्त, पोर पोर मेरी मोहब्बत से लबरेज़ इस वक्त मेरी बाहों में मौजूद है। कसम से ये एहसास ही मेरी हर तकलीफ़ का मदावा कर गया है। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे दुनिया में अब कोई गम ही नहीं बचा। हाजिम उसकी पेशानी पर लब रखते उसके आंसू में कमी लाते बोला था। उसे ये रोती बसूरती लड़की सीधी अपने दिल में उतरती महसूस हो रही थी। उसे देखकर इस वक्त कोई यकीन नहीं कर सकता था कि ये वो खड़ूस एसपी थी जिसने अपने पुलिस स्टेशन में सबको अपनी दहशत से समा रखा था। वैसे एक तरीका है जिससे तुम अपने इस फजूल से गिल्ट को ख़त्म कर सकती हो। हाजिम उसके कान के करीब सरगोशियाना लहजे में बोलता उसके कान की लौ पर अपना लम्स छोड़ता उसे लाल कर किया था। हिबा ने बिना उसकी आंखों में छुपी शरारत नोट किए सवालिया निगाहों से उसे देखा था। बहुत अरसा दर्द रहा है यहाँ, अपने गुदास होठों से इस दर्द की तशवीह कर दो। हाजिम अपने दिल पर रखे खुमार आलूद लहजे में बोलता हिबा को अपनी बाहों में जकड़ते उसका चेहरा लाल अंगारा कर गया था। हाजिम के एकदम बदलते तेवर देखकर वो जी जान से लर्ज उठी थी। लेकिन मुझे अभी आपसे माफ़ी मांगनी है। हिबा ने उसकी जिसारतों पर बंद बांधने की कोशिश करते कमज़ोर सा एहतजाज किया था। ठीक तरीके से माफ़ी मांगने का तरीका ही तो बताने लगा हूँ एसपी साहिबा, जो आपको बिल्कुल भी नहीं आता। हाजिम उसको खिसकता देखकर वापस अपनी जानिब खींच चुका था। उसके जारहाना अंदाज पर हिबा खिलखिलाती वापस उसके सीने में समा गई थी। हिजर की लंबी मुसाफत तय करते आज आखिरकार उन्होंने एक दूसरे का साथ पा लिया था। अब उनके बीच ना कोई नफरत की दीवार बाकी बची थी, ना किसी किस्म की बदगुमानी या गिल्ट। आखिर में बची थी तो दोनों की एक दूसरे के लिए लाजवाल मोहब्बत, जिसे बड़े से बड़ा तूफान भी ख़त्म नहीं कर पाया था। तारीकी में डूबे आफंदी मैंशन को एक बार फिर से रोशन किया गया था, जहां शावेज सिकंदर अब अपनी परी के साथ एक खुशहाल जिंदगी गुजारना चाहता था। परीसा गहरी नींद में थी जब उसके कानों से फ़ोन की आवाज़ टकराई थी। परीसा ने आंखें मूंदे हाथ बढ़ाकर फ़ोन उठाते कान से लगाया था। वो बोली कुछ नहीं थी, फ़ोन कान से लगाए ऐसे ही सोई रही थी जब दूसरी जानिब से उसे गुलशेर भाई की सहमी सी आवाज़ सुनाई देती उसकी आंखों के पट पा कर गई थी। परीसा, ये जो सियाह लिबास में मलबूस माथे पर दुनिया जहान के बल डाले, उससे भरी सर आंखें गाड़े हम सबसे सुबह के 4 बजे आपका फेवरेट केक बनवा रहा है, ये शख्स कहीं आपका हस्बैंड तो नहीं है? परीसा ने आंखें खोलकर अपनी दाएं जानिब पड़े खाली बेड को देखा था और अगले ही लम्हे उसके मुंह से बरामद होती हंसी गुलशेर को मजीद हैरान कर गई थी। उसे ये दोनों मियाँ बीवी पागल लगे थे। जी, वो मेरे हस्बैंड हैं गुल भाई। मैं इस वक्त आपकी मदद के लिए कुछ नहीं कर सकती। बस इतना कहना चाहूँगी कि आपकी आफियत इसी में है कि मेरे हस्बैंड जो कह रहे हैं आप आराम से मान लें। परीसा उन लोगों के साथ हमदर्दी का इजहार करती, फ़ोन बंद करती, खुलकर मुस्कुराती थी। शावेज का कहना था कि वो उससे बेपनाह मोहब्बत करता है और उसकी खातिर कुछ भी कर सकता है। गुज़री रात उसने शावेज को तंग करने के लिए उसे सुबह सुबह गुलबहार बेकरी का फ्रेश और एन उसकी पसंद के मुताबिक केक लाने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। शावेज सिकंदर अब तक जितना उसे सता चुका था, अब उससे नखरे उठवाने की बारी परीसा की थी, क्योंकि पहली मुलाकात में वो उसका केक निहायत बेदर्दी से तोड़ चुका था। ये उसी की सज़ा थी। मगर परीसा ने ये सब सिर्फ मजाक में कहा था। उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसका वहशी उसकी मजाक में कही बात भी पूरी करने सुबह सुबह ही निकल जाएगा। परीसा के लब उसकी बेपनाह मोहब्बत का तस्वुर करते दिलकशी से मुस्कुराए थे। शावेज से होने वाली पहली मुलाकात को वो अपनी ज़िंदगी का सबसे बुरा दिन और हादसा तस्वुर करती थी, मगर अब उसे वो दिन, वो लम्हे अपनी ज़िंदगी के सबसे खुशबख्ती भरे लग रहे थे। जिसके बाद शावेज सिकंदर जैसे बज़ाहिर चट्टान जैसे सख्त मगर दिल के इंतहाई प्यारे इंसान को उसकी किस्मत में लिख दिया गया था। परीसा जो उसी के ख्यालों में डूबी हुई थी, दरवाजे पर होती आहट पर वो एकदम अलर्ट होती, आंखें मूंदे वापस से सोती बन गई थी, क्योंकि केक लाने की फरमाइश के बदले जो फरमाइश वो उससे करने वाला था,
परीसा का वो सोचते ही दिल बहुत ज़ोर से धड़क उठा था। वो आंखें मूंदे सर तकिए पर रखे करवट के बल लेटी हुई थी। उसका एक हाथ चेहरे के नीचे रखा था, जबकि दूसरा तकिए के करीब नीचे पड़ा था। शावेज उसकी दमकती दूधिया शफाफ रंगत और लाल पड़ती छोटी सी नाक पर वालेहाना निगाहें जमाए उसके करीब आया था। परीसा के करीब बैठकर दोनों हथेलियां उसके दाएं बाएं टिकाते वो उसकी जानिब झुका था। परीसा आंखें मूंदे रही थी, मगर वो भूल चुकी थी कि सामने बैठा शख्स ब्लैक स्टार था, जिसे वो किसी कीमत पर चकमा नहीं दे सकती थी। परीसा की लरसी पलकें सख्ती से एक दूसरे में बेबस होठ और उसकी कुर्बत के एहसास से हौले हौले लरसा वजूद शावेज को अच्छे से बावर करवा गया था कि उसकी ये नाजुक सी परी उससे बचने के लिए नींद की आगोश में पनाह ले रही थी। सुबह बखैर परीसा शावेज सिकंदर, मैं तुम्हारी दी डिमांड पूरी कर चुका हूँ, अब तुम्हारी बारी है, शावेज ने उससे कहा। उसकी जिसारतों पर परीसा का रंग बिल्कुल लाल हो चुका था, मगर आंखें उसने अब भी नहीं खोली थी। तुम मुझे हर रूप में बहुत प्यारी लगती हो, और सोते हुए तो सबसे ज़्यादा। तुम्हें देखकर दिल करता है कि शावेज ने अभी बात मुकम्मल भी नहीं की थी जब परीसा उसकी बातों से घबराकर आंखें खोल गई थी। शावेज उसे दोनों कलाइयों से थामते अपने मुकाबिल बिठा गया था। गुलबहार बेकर्स का केक तैयार है। शावेज ने उसके चेहरे पर गिरी बालों की लटें कानों के पीछे उड़द से उसे अपनी शर्ट याद दिलाई थी। तो मैं क्या करूं? परीसा ने उसकी जानिब देखते भोलपन से पूछा था। तुम भूल रही हो, मैं ब्लैक स्टार हूँ, जिसकी दहशत से एक दुनिया कांपती है। शावेज ने उसे खौफजदा करना चाहा था, जो उसकी अपने लिए बेपनाह मोहब्बत देखने के बाद अब उससे ज़रा सा भी खौफजदा नहीं होती थी। मगर शावेज सिकंदर का संजीदगी और गुस्से भरा अंदाज उसकी धड़कनें तेज़ कर देता था, और बेहोश होना तो जैसे अब आम सी बात थी। मैं ब्लैक स्टार की बीवी हूँ, तुम भी भूल रहे हो शावेज सिकंदर। शायद तुमने उस दिन फैसल बख्शी की हालत गौर से नहीं देखी थी। परीसा ने साइड टेबल की दराज में पड़ा उसी का पिस्टल निकालते उसे खौफजदा करना चाहा था, जब शावेज उसका पिस्टल वाला हाथ थाम कर झटके से अपनी जानिब खींच गया था। मैं कुछ नहीं भूला, और ना इतनी आसानी से तुम्हें भूलने दूंगा कि तुमने मुझे क्या देना था। शावेज उसे बातों को इधर से उधर घुमाते देखकर उसे अगर वाकई हाजिम को ठीक ट्रैक पे लाते बोला था। वो इस वक्त उसकी गोद में थी और शावेज पूरी तरह उस पर झुका हुआ था। वहशी इंसान। शावेज ने अपनी बढ़ी हुई शेव उसके गाल से रगड़ी थी, जिस पर परीसा उसके बाल पकड़े चिल्लाई थी। आई लव यू माई लव। बहुत शुक्रिया मेरी बेरंग व रौनक ज़िंदगी में शामिल होने और इसमें खुशियों के रंग भरने के लिए। शावेज उसे सीने में भेजते मोहब्बत से चूर लहजे में बोला था, जबकि उसकी वालेहाना मोहब्बत के इजहार पर परीसा खुलकर मुस्कुराती थी। मैं भी आपको बहुत चाहती हूँ मेरे वहशी दरिंदे, बस मेरे सामने दोबारा वहशी मत बनना, वरना परीसा उसके कान के करीब होठ ले जाते बोली थी, वरना तुमने फिर से बेहोश हो जाना है। आई नो, तुम्हारा ही वहशी दरिंदा बहुत पहले से तुम्हारी रग रग से वाकिफ़ है, जिसे खौफनाक कुत्तों से नहीं बल्कि मुझसे डर लगता है। शावेज उसकी वो हरकत अब भी नहीं भूल पाया था, जो वो कुत्तों की बजाय उसे देखकर बेहोश हुई थी। शावेज अपनी बात मुकम्मल करते झुका था और उसके दिलफरेब चेहरे पर अपनी मोहब्बत के फूल खिलाता परीसा अफंदी को अपनी जुनूनी मोहब्बत की वादियों में अपने संग ले गया था। बाहर खिलते फूलों की तरह उनकी ज़िंदगी में भी खुशियों की बहारें उतर आई थीं। वो सब एक दूसरे की संगत में बेपनाह खुश थे। ब्लैक स्टार्स की दोस्ती और साथ अब भी वैसे ही कायम व दायम था और आगे भी रहने वाला था, बल्कि अब वो मज़ीद मजबूत हो चुके थे, क्योंकि अब उनके साथ उनके 2 पावरफुल एसपी भी शामिल हो चुके थे। मरियम ने काल कोठरी में ही खुदकुशी करके अपनी जान ले ली थी। उसने हमेशा से हमदान को चाहा था, मगर उसने हमदान को हासिल करने के लिए सीधा रास्ता नहीं अपनाया था। उसके नाजायज़ कामों और गलत लोगों की संगत ने उसे हराम मौत मरने की नौबत तक पहुंचा दिया था। हमेशा बुराई का अंजाम बुरा ही हुआ है। मरियम के साथ भी वही हुआ था। शहबाज आफंदी, शौकत आफंदी और सुफियान आफंदी को ताउम्र सज़ा बामशक्क़त सुना दी गई थी, जिसकी कोई माफ़ी और ज़मानत नहीं थी।
शहबाज अफंदी का पूरा ख़ानदान सड़क पर आ गया था, मगर परीसा जैसी नरम खो इंसान ये नहीं देख पाई थी। इसलिए उसकी खातिर शाहवेज ने उस पर एहसान करते कच्ची आबादी में एक चंद कमरों वाला छोटा सा घर उन्हें सर छुपाने के लिए दिलवा दिया था, क्योंकि शाहवेज ने उनसे जैसे ही अपनी सारी दौलत और जायदाद छीनी, उसके बाद उनके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी। जो बची कुची कुछ सेविंग्स थी वो लोगों की रिहाई के लिए किए गए वकील को वो दे चुके थे। वो सब परीसा को इस्तेमाल करने में शामिल थे। आज उन सबको उनके अंजाम तक पहुंचाते शाहवेज बहुत ज़्यादा खुश था। उसने अपनी माँ के आंसू और बाप की बेबसी का बदला ले लिया था, क्योंकि असलियत सामने आने के बाद अब पूरी दुनिया शहबाज अफंदी और उसके घर वालों पर थूक रही थी। ब्लैक स्टार्स ने इकबाल कियानी जैसे शरपसंद और मुल्क फरोश लोगों के खात्मे की कसम खाई थी, जिस पर वो पूरी तरह कारबंद थे। इकबाल कियानी को उसके अंजाम तक पहुंचाकर उन्होंने अपने तमाम दुश्मनों पर वाज़ेह कर दिया था कि ब्लैक स्टार से टकराने वालों का अंजाम क्या होता था। आज सबा और जुनैद की मंगनी थी, जिसका अहतमाम आला पैमाने पर किया गया था। लड़ाई से शुरू होने वाली उन दोनों की कहानी मोहब्बत में कब बदली थी वो खुद भी नहीं जान पाए थे। खुशियों की महफिल उरूज पर थी, जहां हर दूसरा चेहरा अपने हम सफ़र के संग खड़ा मुस्करा रहा था। काली रात में चमकता चांद उन सब की मुस्कुराहट को ऐसे ही ताउम्र कायम रहने की दुआ देता सियाह बदलियों में जा छुपा था। जी दोस्तों, आज जाने सितमगर की ये कहानी अपने इख्तिताम को पहुँची। आप हमें अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस कहानी की एंडिंग कैसी लगी और किस किस की एंडिंग इस एंडिंग से मैच करती थी। तो जनाब बहुत जल्द एक और बहुत अच्छे नावल के साथ हाजिर होंगे। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।